अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं सुबह पाकिस्तान। मैं हूं आपकी मेजबान सलमा कौसर और मैं हूं आपके साथ मोहम्मद शुएब। मंडे मुबारक, नया दिन, नई सुबह, नई एनर्जी, नए मौजूआत, पुराने से हम। हाँ बिल्कुल, हम पुराने से हैं। पता नहीं कहाँ से कोई आवाज़ सी टकराई है मेरी समातों से। शेब, मैं ये सोच रही थी इससे पहले कि हम आज की जो इम्पोर्टेंट खबर है, जो न्यूज़ अपडेट्स हैं, वो शामिल करें, क्यों ना हम ये जानने की कोशिश करें अपने व्यूअर्स से भी और उनको भी बताएं कि हमारा वोट चाय की तरफ है या कॉफ़ी की तरफ। मेरा वोट है ग्रीन टी की तरफ। अच्छा, मेरा आज वैसे कॉफ़ी और चाय में टाई हो गया था, तो कॉफ़ी का मग वो सामने पड़ा है, चाय टेबल पे पड़ी है, तो मैंने कहा चलो दोनों चीज़ें बारी बारी हम ट्राई करेंगे। पहले हम कॉफ़ी पियेंगे, फिर हम चाय पियेंगे। इसका एक और आसान तरीका होता है कि आप चाय में ही थोड़ी सी कॉफ़ी मिला लें। ये भी अच्छा तरीका है, लेकिन ये जो टी बैग वाली चाय है ना, इसमें अगर आप कॉफ़ी मिक्स करें मज़ा नहीं आता। थोड़ी सी मीठी चाय फिर थोड़ी सी कड़वी कॉफ़ी, नॉट कैपेचिनो, लेकिन ये है कि अच्छा टाइम गुजरता है, दिन अच्छा गुजरता है। लेकिन आज प्रोग्राम को जो आगाज़ हम करें इस वोटिंग की, जो हमने बात की ना चाय और कॉफ़ी की वोटिंग की, ये तो हमने लाइटर नोट बात किया। अदरवाइज जो वोटिंग हुई है कल कराची में, हैदराबाद डिवीजन में, उसकी हम बात कर लेते हैं। सिंध का बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला, और उसकी हम बात करें जिसमें कराची और हैदराबाद डिवीजन में नताइज की आमद का सिलसिला जारी है। अगर हम गैर सरकारी गैर हतमी नताइज की बात करें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वाज़ेह बरतरी हासिल है। बिल्कुल, ये बल्दियाती इंतखाबात का शुएब दूसरा मरहला था। कराची में, हैदराबाद में, जहां जहां पे इलेक्शन था वहां पे देखें तो हर जगह पे हमें पीपल्स पार्टी की वाज़ेह बरतरी नजर आ रही है और हम देख रहे हैं कि अवाम ने भरपूर तरीके से एतमाद का इजहार किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे, क्योंकि उसकी पूरी एक डिटेल्ड रीज़न है। रीज़न ये है जनाब कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, उसके रहनुमाओं ने अपनी जानें दी हैं, कराची के, हैदराबाद के, सिंध के लोगों को सर्व किया है उन्होंने एक तवील अरसे तक, तो लोग उन पर ट्रस्ट भी करते हैं, ज़ाहिर है। और फिर उसके बाद अगर हम सिर्फ कराची की पोजीशन देखें तो हमारे सामने आ रहा था जनाब के तकरीबन जो अब बहुत सारी सीट्स हैं, अभी थोड़ी सी पोजीशन क्लियर होगी क्योंकि अभी गैर हतमी गैर सरकारी नताइज सामने आ रहे हैं। तो हैदराबाद में जो नई तारीख रकम हुई है, जो पहले से बहुत डिफरेंट है, 9 टाउन म्यूनसिपल कमेटियों में से 6 पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सबकत हासिल है। और दूसरी तरफ अगर हम जिले के हिसाब से देखें तो 9 अजला में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वाज़ेह बरतरी हासिल है। ये अभी तक के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज हैं। और इसके अलावा अगर हम टोटल कैपेसिटी में देखें कि पीपल्स पार्टी कितना लीड कर रही है, तो अभी तक जो फिगर सामने आ रहे थे वो थे 3101 में से 781 नशस्तें जो हैं वो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अभी तक उस पर बरतरी हासिल कर चुके हैं और अभी नताइज आ रहे हैं, तो वाज़ेह तौर पर हमें फ़र्क देखने में मिल रहा है। चलें, ये तो हमने बात कर ली इंतखाबात से मुतालिक। तो वैसे भी सलमा कहा जाता है ना कि इंतखाबात के सिलसिले में जिसने अच्छी मुहिम चलाई हो उसे ही कामयाबी हासिल होती है। लेकिन देखिए जो तैयारी कर रहे थे वो तो रह गए, बिल्कुल रह गए। लेकिन बात जब मुहिम की हम करते हैं, मुहिम का बड़ा अच्छा इम्पैक्ट होता है। अब हम बात और मुहिम की करेंगे। रवां साल की पहली इंसदादे पोलियो मुहिम का जिक्र करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने इस साल की पहली इंसदादे पोलियो मुहिम का आगाज किया है। बच्चों को पोलियो कतरे आपने पिलवाने हैं। अब घरों घरों में जाएंगे और जहां जहां सेंटर्स हैं, जहां जहां मौका मिले जरूर बच्चों को पोलियो के ड्रॉप्स आपने पिलवाने हैं। मैंडेटरी है, ये हम सब का फर्ज है कि हम पोलियो का खात्मा करने के अपना रोल प्ले कर सकें। और इसी हवाले से हमारे पास रियाज बरकी की रिपोर्ट है, आपको दिखाते हैं। हंसते मुस्कुराते फूलों जैसे ये बच्चे मुल्क का मुस्तकबिल हैं, ताहम इन्हें पोलियो जैसे मूजी मर्ज से हर वक्त खतरात लाहक रहते हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कौम के मेहमारों को इस वबा से महफूज रखने के लिए मुल्क गिर इंसदादे पोलियो मुहिम का बाज़ाब्ता आगाज किया। उनका कहना है कि हालिया तबाहकुन सैलाब के बायस इंसदादे पोलियो मुहिम में खलल आ गया था, जिसके बायस मुल्क के दूर दराज इलाकों में एक बार फिर इस मर्ज ने सर उठाना शुरू कर दिया। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत का जमाना था, पोलियो का मुकम्मल खात्मा हो चुका था, लेकिन पिछले चंद माह में 20 केसेस पोलियो के आए हैं वज़ीरिस्तान में। लेकिन खुदा का शुक्र है कि ये वबा फैली नहीं, उसको वहीं तक महदूद कर लिया गया। मुझे यकीन है कि तमाम सूबाई हुकूमतें वफाकी हुकूमत के साथ मिलकर पूरी तंदही से इस वबा का मुकाबला करके हमेशा के लिए इसको दफन करेगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुश्किल हालात के बावजूद जानों की परवाह न करते हुए मुल्क को पोलियो से पाक करने की मुहिम जारी रखने पर पोलियो वर्कर्स और उनकी हिफाजत पर मामूर सिक्योरिटी एहलकारों को शानदार खराज तहसीन पेश किया। उन्होंने इस मुहिम के दौरान जानों के नजराने पेश करने वालों को भी शानदार खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि उनकी कुर्बानियों को हमेशा सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस मौके पर पोलियो से बचाव के कतरे पीने वाले बच्चों को तोहफे, जबकि पोलियो वर्कर्स को तारीफी असनाद पेश की। रियाज बरकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद।
یہ تو ہم نے بات کی انسداد پولیو مہم کی. اب اس کے ساتھ ساتھ ہم ذکر ضرور کریں گے کہ جہاں ہم جسمانی صحت کا اس قدر خیال رکھتے ہیں کہ ظاہر اگر ہم صرف پولیو کی بات کریں, اس کی ایریڈیکیشن کی بات کریں اور اس کے لیے ڈراپس کی بات ہم کر رہے ہیں, اور گھر گھر جو چلائی جانے والی مہم ہوتی ہے سینٹرز میں, یا آپ ایئرپورٹ جائیں, ریلوے اسٹیشن جائیں, کسی بھی اسپاٹ پر جائیں, تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں پولیو ورکرز نظر آتے ہیں اور جس طرح سے وہ کام کریں. تو وہ تو جسمانی صحت کا خیال رکھنے کی بات ہوئی. جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی مینٹل صحت کا بھی خیال رکھنا ہے, اور ذہنی صحت کا. یس, کوئی مینٹل کا مطلب ہم اردو میں کچھ اور بھی یہ بھی ٹھیک ہے, لیکن ذہنی صحت کا خیال رکھنا بہرحال بہت ضروری ہے. ویسے بھی جنرلی اب ہم دیکھیں ہمارے آس پاس, ایون اپنی بات بھی کریں, کوئی نہ کوئی فیز ایسا ہم سب کی زندگی میں آتا ہے کہ ہم سب کو لگتا ہے کہ ہماری جو مینٹل ہیلتھ ہے, ذہنی صحت ہے, وہ تھوڑی سی متاثر ہوئی ہے, اور اس کے لیے ہمیں کچھ سٹیپس بھی کرنے پڑتے ہیں اور لینے بھی چاہیے. اور اس کا ادراک ہونا کہ اچھا کوئی نہ کوئی گڑبڑ چل رہی ہے, یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ اس کے پہ حل کی طرف جائیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ خود آپ حل نہیں کر سکتے, کسی ساتھی سے آپ مدد نہیں لے سکتے, پھر آپ پروفیشنل ہیلپ لیتے ہیں. پروفیشنل ہیلپ لینا بہت اہم ہو جاتا ہے جب آپ کو لگے کہ اب ہو رہی ہے جناب گڑبڑ. تو یہ ذہنی صحت اور ہے, یہ آپ کے مائنڈ کا سائیکولوجیکل ایسپیکٹ ہوتا ہے, آپ سائیکولوجیکل ہیلپ لے رہے ہوتے ہیں, اور بہت ضروری ہے تاکہ آپ اگر مینٹلی فٹ ہوں گے, ذہنی طور پر تندرست ہوں گے, تو آپ جنرلی اچھا پرفارم کریں گے. تو اسی حوالے سے واپس ایک رپورٹ ہے کہ کتنا اہم ہے ذہنی صحت کا خیال رکھنا. محمد عثمان کی رپورٹ دیکھتے ہیں. دیکھنے میں ایک شخص صحت مند ہو مگر اس کے خیالات منتشر, چہرے پر ایک ناگواری, چڑچڑاپن, خاموشی اور نیند کی کمی اس کے ذہنی اور نفسیاتی مسائل کو واضح کرتی ہیں. نفسیاتی یا ذہنی بیماری لا علاج نہیں, مگر اس کا علاج صبر آزما اور طویل ہو سکتا ہے. دماغی صحت اور مینٹل ہیلتھ جو ہے وہ اس کے بارے میں لوگ زیادہ نہیں سوچتے اور نہ ہی زیادہ آگاہی ہے ان کو. بچوں کے سامنے گھر کے مسائل ڈسکس کرنا, پیچیدہ مسائل ڈسکس کرنا, والدین کو آپس میں اپنے مسائل ڈسکس کرنا, آپس میں لڑنا جھگڑنا, کوئی تربیت نہ کرنا, وہ بہت ڈیمیجنگ ہوتا ہے. مغربی ممالک میں بچے کو ہاتھ لگانا, چاہے اسکول میں ہو چاہے گھر میں ہو, اس کو بہت سیریسلی لیا جاتا ہے, اور اس کے پیچھے بہت بڑی ایک فلسفی ہے جس کی وجہ سے یہ روکا جاتا ہے. تو دماغی یا ذہنی صحت کسی بھی فرد کے جذباتی, نفسیاتی اور معاشرتی حالات کی عکاس ہوتی ہے. ذہنی تندرستی کے لیے تناؤ جیسے مسائل سے نمٹنا ضروری ہوتا ہے. اس کے لیے بچوں کی روزمرہ سرگرمیوں سمیت اس نصاب میں بھی شامل کیا جانا چاہیے تاکہ حقیقی معنوں میں ایک صحت مند معاشرے کی تشکیل ممکن ہو سکے. ذہنی صحت کا آپ کو آج کل زیادہ خیال رکھنا چاہیے, کیونکہ جو سوشو اکنامک کنڈیشنز ہیں, جو سٹریس ہے, یہ آج کل بیماریوں میں نمبر 1 فیکٹر سمجھا جاتا ہے. جیسے بھی آپ کو کوئی ذہنی اور نفسیاتی مسائل کا سامنا ہو, اور فوراً آپ سیکریٹرسٹ سے رجوع کریں, کیونکہ آپ کو اپنی ذہن اور نفسیاتی صحت کا خیال خود رکھنا چاہیے, بجا کے آپ لوگوں کے طرف دیکھیں اور سوچیں کہ لوگ کیا کہیں گے. دنیا بھر میں ہر 100 میں سے 5% لوگوں میں یہ مرض پایا جاتا ہے. اس کی جو علامات ہیں اس میں سب سے پہلے جو چیز ہے, مریض جب وہ صبح اٹھتے ساتھ ہی وہ خالی خالی محسوس ہوتا ہے, اس کو انتہا درجے کی مایوسی, نا امیدی جیسی کیفیات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اٹھنے کو اس کا دل نہیں کرتا, کسی کام میں من نہیں لگتا اس کا, اور سوچوں اور خیالات کا ایک جھمگٹا اس کے ہر وقت دماغ پہ سوار رہتا ہے. مثبت رویہ, اچھی نیند, جسمانی طور پر متحرک رہنا اور لوگوں سے خوش مزاجی سے پیش آنا ذہنی صحت کے لیے انتہائی مفید ہے. ذہنی آسودگی معاشرے سے نا امیدی اور مایوسی کا خاتمہ کرتی ہے, لیکن یہ تبھی ممکن ہے جب ذہنی صحت کا خیال رکھا جائے. مایوسی کو ختم کرنے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ آپ ایکسرسائزز کریں, لیکن کچھ لوگ مایوسی کو ختم کرنے کے لیے اپنے ذہن کی تسکین کے لیے شاعری کا سہارا بھی لیتے ہیں. اور جب شاعری کی بات ہوتی ہے, چند ایسے بڑے بڑے نام ہمارے درمیان موجود تھے جو دنیا سے جانے کے بعد بھی نہیں. آپ کی بات بالکل اس لیے نہیں کری کیونکہ آپ زندہ سلامت موجود ہیں. وہی تو سلسلہ آتے آتے بچے آپ کی بات کرتے ہی, لیکن ایسے لوگ ہیں شعیب جو دنیا سے چلے گئے, ان کی شاعری, ان کا کام, ان کا نام ہمارے درمیان موجود ہے. میں ایک شعر سناتی ہوں, آپ نے گیس کرنا ہے میں کس کی بات کر رہی ہوں. اب یہ سوچوں تو بھمر ذہن میں پڑ جاتے ہیں, کیسے چہرے ہیں جو ملتے ہی بچھڑ جاتے ہیں. محسن نقوی صاحب. ایگزیکٹلی. اور یہ صرف ایک شعر نہیں ہے, ہزاروں شعر ان کے, بے شمار ان کی کتابیں موجود ہیں. کیا خوبصورت شاعری ہے ان کی, مختلف موضوعات پہ انہوں نے لکھا. ان کا جو نعتیہ کلام تھا وہ بھی بڑا مقبول ہوا, بہت سی چیزیں, بڑا کچھ انہوں نے تحریر کیا. ہمارے درمیان اردو ادب میں بے شمار ایگزامپلز موجود ہیں, لیکن محسن نقوی صاحب کا منفرد اسلوب تھا, سوچنے کا طریقہ منفرد تھا. ایک رپورٹ ہے ان کی شاعری پہ, اگر ہم دکھا دیں, طاہر جعفری نے ایک رپورٹ تیار کی ہے.
शेर अदब की दुनिया का एक मोतबर नाम मोहसिन नकवी मुनफरिद असलूब और अंदाज़े बयां के शायर थे। 5 मई 1947 को डेरा गाजी खान में पैदा हुए। उनका नाम सैयद गुलाम अब्बास था। लफ्ज मोहसिन उनका तखल्लुस था। मोहसिन नकवी ने मुल्तान से ग्रेजुएशन और फिर जामिया पंजाब से उर्दू में एमए किया और लाहौर मुंतकिल हो गए। वो लाहौर की अदबी सरगर्मियों में भरपूर हिस्सा लेते रहे। अहले बैत पर उनकी शायरी को दुनिया भर में पसंद किया गया। मेरे वालिद गिरामी शहीद मोहसिन नकवी आलल्लाहु मकामहू, जिनको हमसे बिछड़े हुए 27 बरस गुजर गए, आज उनकी 27वीं बरसी के हवाले से मैं बताना चाहता हूँ कि वो हमजहत शख्सियत थे। उन्होंने जितने भी शोबों में काम किया वो सारा काम यादगार है, चाहे उनकी गज़लें हों, नज़में हों, मजहबी शायरी हो या ज़िक्र आले मोहम्मद के हवाले से उनकी मजालिस हों, वो सब कुछ इतना यादगार है कि वो हमेशा याद रहेगा। वो हमारे दिलों में हैं, उनकी मोहब्बतें हमारे दिलों में हैं, उनकी मोहब्बत हमेशा हमारे दिलों में महफूज रहेगी। मोहसिन नकवी की शायरी में रोमान और दर्द का अंसर नुमाया था। लिहाजा इसी तनाजुर में मोहसिन नकवी के मजमूआ कलाम में अज़ाब दीद, खैमा जां, बरगे सहरा, मौज अदराक, तुलुए अश्क, हक एलिया और रेज़ा हर्फ शामिल हैं। एक बेपनाह शायर थे वो, एक बड़े फितरी शायर थे, कादिरुल कलाम थे और तशबीहात का इतना खूबसूरत इस्तेमाल उनकी शायरी के अंदर हमें मिलता था। उनके 10-12 मजमुआ कलाम हैं, सब के सब बहुत मारूफ हुए। उर्दू अदब के इस चिराग को 15 जनवरी 1996 को मून मार्केट लाहौर में अपने दफ्तर के बाहर दहशतगर्दों की फायरिंग से बुझा दिया गया। ताहम इसकी रोशनी उनकी शायरी की सूरत में हमेशा जिंदा रहेगी। बढ़ते हैं आगे। फोर्ब्स 50 ओवर 50 इसकी बात करते हैं और इसमें 2 पाकिस्तानी खवातीन ऐसी जिन्होंने जगह बनाई, अपनी मेहनत से, अपनी लगन से, अपने काम से जगह बनाई। उनका जिक्र कर लेते हैं। वफाकी वजीर शहरी रहमान साहिबा और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की पहली खातून जज जस्टिस आयशा मलिक। एशिया की 50 कामयाब खवातीन में इनको फोर्ब्स ने शामिल किया है और फोर्ब्स ने वफाकी वजीर शहरी रहमान के बारे में ये कहा कि वो COP 27 में आलमी खबरों में छाई रही और कॉन्फ्रेंस में लॉस एंड डैमेजेस से मुतालिक जो फंड का नया मुआहिदा तय पाया, इसमें इसका सहरा उनको जाता है। इसके अलावा जस्टिस आयशा मलिक से मुतालिक फोर्ब्स की तरफ से कहा गया कि पाकिस्तान की तारीख में पहली खातून है जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एज अ जज तैनात हुई हैं और ये उनके लिए ज़ाहिर एक बड़े एजाज़ की बात है। तो 50 ओवर 50 फोर्ब्स इसकी फहरिस्त 2 पाकिस्तानी खवातीन, नाम बनाया, मकाम बनाया और ये बड़ी एक अच्छी खबर वी थॉट टू शेयर दिस एज़ वेल। बड़ी ज़बरदस्त खबर शुएब इसलिए भी है क्योंकि देखें दुनिया में 50 है और उनमें से 2 तो सिर्फ पाकिस्तान में है। तो पाकिस्तान में खवातीन जिस तरह ज़बरदस्त काम कर रही हैं और आने वाली नस्लों के लिए ये बड़ी एक अच्छा एक पॉजिटिव चीज़ है जो हम अपनी आने वाली जनरेशंस को दे रहे हैं। कि हम हमेशा कहते थे कि माओं की तरबियत का बड़ा अमल दखल होता है, पढ़ी लिखी माएँ चाहिए माशरे को। ये वही माएँ हैं जो माशरे में भी सर्व कर रही हैं और ज़ाहिर है औलाद को भी अच्छी तरबियत दे रही हैं। घर में उनका रोल, फिर उनका प्रोफेशनल रोल और फिर मुल्क के लिए उनकी कंट्रीब्यूशन तो इनको जरूर अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। अब क्योंकि खवातीन की बात हो रही है तो क्यों ना एक खातूनी ब्रेक भी ले अगले टॉपिक पे जाने से पहले। कोई रोक सकता है मर्द आपको? बस बिल्कुल एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं मेहमानों के साथ। स्टे विद अस। اقرأ باسم ربك الذي خلق नया है जज्बा, नई है उमंग, खबर के साथ उस पर हो इजहार ख्याल। देखनी होगी दरामद से बरामद तक की सूरत हाल। कौन सी करेंसी है अप, कौन सी डाउन? मौशी खुद निसारी कैसे हासिल की जाए? रखते हैं नजर रियल एस्टेट से लेकर कमोडिटीज के उतार चढ़ाव पर।
बिजनेस की होगी बात माहिरीन के साथ। वेलकम बैक। आफ्टर द ब्रेक झलक देख चुके हैं। मेहमान कौन है थोड़ा तारुफ करा देता हूं आपको। 1 2 3 4 5 नहीं 6 इंटरनेशनल अवार्ड्स अपने नाम किए हैं। हम बात कर रहे हैं ट्रांसजेंडर कम्युनिटी से इनका ताल्लुक है। नायाब अली इनका नाम है। माशाल्लाह ज़बरदस्त काम ये करती हैं। गवर्नमेंट के बहुत से प्रोजेक्ट्स हैं जिनको ये लीड कर रही हैं माशाल्लाह। और अभी जो अवार्ड इनको मिला जिराफ हीरो प्रोजेक्ट है और ये खरासरा कम्युनिटी के लिए बेमिसाल खिदमात के एतराफ़ में इनको दिया गया है अमरीकी तंजीम की तरफ से। और पाकिस्तान से ये पहली शख्सियत है जिन्हें ये अवार्ड मिला है। और इससे पहले माशाल्लाह 5 नाम, अगर इस अवार्ड की हम बात करें तो ये उनको दिया जाता है जो ख़तरात को बालाए ताक रख कर कम्युनिटी के लिए काम करते हैं। तो आज हम उनसे ज़रा बात करेंगे कि एग्जैक्टली किस वजह से, कोई एक प्रोजेक्ट था, कोई एक इंसिडेंट था, कोई इवेंट था, व्हाट वाज एग्जैक्टली जिसकी वजह से इनको ये अवार्ड मिला। तो उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग, थैंक यू सो गुड टू हैव यू जी। बड़ा मज़ा आता है हमेशा ही आपसे बात करके। नायाब, थोड़ा सा तो एक ज़रूर जानना चाहेंगे, एक तो कांग्रेचुलेशंस फॉर गेटिंग दिस अवार्ड, दूसरा ये कि एग्जैक्टली जिराफ अवार्ड किस वजह से आपको मिला, व्हाट डू यू थिंक? सबसे पहले देखें कि ख्वाजसरा कम्युनिटी बहुत से ख़तरात से दो चार है और आए रोज़ हम कभी कत्ल के वाक़यात देख रहे होते हैं। तो एक इंसिडेंट था जिसमें मैं एक ख्वाजसरा जो है उसको लेके रिपोर्टिंग के लिए लेके गई, तो वहाँ पे उस ख्वाजसरा के साथ साथ मुझ पर भी हमला कर दिया गया। तो ये बहुत रिपोर्ट हुआ जिसकी वजह से मुझे ये स्पेसिफिकली जो इस इंसिडेंट की वजह से मुझे इस अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया। तो एंड रेस्ट ऑफ द थिंग जो दूसरी चीज़ें हैं जिस तरह लेजिस्लेशन है, पॉलिसी ड्राफ्टिंग है, और अभी रिसेंटली जो इस्लामाबाद पुलिस का एक इनिशिएटिव है, बहुत अच्छा इनिशिएटिव जिसमें ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन यूनिट बनाया गया है, उसकी इंचार्ज होने के तौर पर भी जो है वो मुझे इसलिए शॉर्टलिस्ट और नायाब, मैं ये सोच रही थी जब शुएब ने बात शुरू की कि नाम भी नायाब है, काम भी नायाब है, क्योंकि वाकयात तो हमारे इर्द गिर्द बहुत से होते हैं लेकिन कोई आवाज़ नहीं उठाता, कोई वो पहली सीढ़ी नहीं बनना चाहता, कोई वो पहला काम नहीं करना चाहता, हर कोई इंतज़ार में होता है कोई दूसरा करेगा। वो कौन सी चीज़ थी जिसने आपको मोटिवेट किया कि मुझे अपने लिए, अपने जैसे दूसरे बहुत से लोगों के लिए आवाज़ उठानी है? और ये जो 6 अवार्ड्स का सफ़र था, पहले 5 अवार्ड्स, उनके पीछे रीजंस क्या रही? ये जो लेटेस्ट अवार्ड आपको मिला है इसके पीछे क्या रीजंस? अच्छा, सबसे पहले ना हमारे मुआशरे के अंदर एक सोच पाई जाती है कि अगर मुल्क का नाम रोशन करना है वो कहीं मर्दों ने करना है, उसमें ख़वातीन नहीं कर सकती। और फिर जिस तरह अभी मैं सुन रही थी शीरी रहमान साहिबा और आयशा मलिक साहिबा ने नाम रोशन किया, इसी तरीके से अब ख्वाजसरा कम्युनिटी को तो कहीं समझा नहीं जाता। तो सबसे पहले हम देखते हैं बड़े पढ़े लिखे लोग अब आगे आ रहे हैं। बिल्कुल यही जज्बा जो है कि एटलीस्ट हम मुल्क को जो कौम का जो नाम रोशन करने का जो जिम्मा है वो मर्द और ख़वातीन का नहीं है, वो ख्वाजसरा कम्युनिटी का भी है। तो फिर हम लोग भी अपना कंट्रीब्यूशन डालते हैं। एंड फर्दर मोर जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए खिदमात हैं, बेसिकली देखें कि जब मैं एम्पावर हुई, मैंने तालीम हासिल की, तो उसके पीछे ये था कि मैंने भी वो मुश्किलात बर्दाश्त की जो हमारी ख्वाजसरा कम्युनिटी बर्दाश्त की है। तो जब एक कम्युनिटी रिप्रेजेंटेटिव होने पे आप किसी मुकाम पे पहुंच जाते हैं तो आपकी ज़िम्मेदारी बनती है कि आप अपनी कम्युनिटी को जो है वो बेहतरीन उनको करने के लिए आप कोशिशें करें। तो ये जो अवार्ड्स हैं, मैं आपको इसमें सिर्फ आपको बताती चलूँ कि ये जिस तरह हमारे मुल्क में सदारती अवार्ड होता है, मुझे गवर्नमेंट ऑफ जर्मनी और गवर्नमेंट ऑफ फ्रांस की तरफ से फ्रैंको जर्मन प्राइज़ फॉर ह्यूमन राइट्स एंड रूल ऑफ लॉ दिया गया। फिर मुझे स्टेट डिपार्टमेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की तरफ से इंटरनेशनल वुमेन ऑफ करेज अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया, एंड एशिया हीरो अवार्ड एंड सो ऑन इट्स अ लॉन्ग लिस्ट। द थिंग इज के आप के ऊपर देयर वाज एन इंसिडेंट इन माय लाइफ जिसमें आई वाज सेविंग अ ट्रांसजेंडर फेलो जिसके बाद मुझे एसिड अटैक का सामना करना पड़ा, एंड दैट वाज एक्चुअली टर्निंग पॉइंट इन माय लाइफ के अगर मैं ये सारी सफरिंग से मैं अगर बच जाती हूँ और मुझे अल्लाह नई ज़िंदगी देते हैं तो डेफिनेटली आई हैव टू डू समथिंग पॉजिटिव फॉर द कम्युनिटी। तो वो आप उस
एक आप कह लें कि विक्टिम से सर्वाइवर और फिर सेवियर तक का सफ़र, और एंड देन दिस रिकग्निशन, डेफिनेटली इट्स अ करेज। माशाल्लाह, बहुत मुबारक हो, बहुत मतलब बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है जब दुनिया आपके काम को सराह रही होती है। नायाब, ये जो इंसिडेंट था इसके बाद तो आपने ज़ाहिर सर्व भी किया, लेकिन आपने इसी सिस्टम में रहते हुए तालीम भी हासिल की, लोगों के लिए काम भी किया। क्या अब आपको 10 साल पहले वाली सोच कहीं नज़र आती है, या अभी भी वही माइंडसेट है, आहिस्ता आहिस्ता भी ग्रेजुअली चेंज आ रहा है? देखिए, जो हमारी हुकूमत पाकिस्तान है, मैं आई वांट टू अप्रिशिएट माय गवर्नमेंट बिकॉज़ पिछले जो चंद सालों में आप देखें, और हालिया ही जो गवर्नमेंट के इनिशिएटिव हैं ट्रांसजेंडर एजुकेशन के लिए, जगह जगह पे स्कूल बनाए जा रहे हैं, ख्वाजसरा कम्युनिटी को हेल्थ की सहूलियात मुयसर करने के लिए हस्पतालों के अंदर निज़ाम और फिर इस तरह के प्रोटेक्शन सेंटर मुहैया किए जा रहे हैं। मुआशरा तब्दील हो रहा है। मुआशरा तब्दील तब होता है जब आप जिस रियासत में रहते हैं उसकी हुकूमत आपको ऑन करती है। तो आज देखें, हमारे पास ख्वाजसरा वकील भी हैं, ख्वाजसरा प्रोफेसर भी हैं, लेक्चरर्स भी हैं, डॉक्टर्स भी हैं। तो देयर आर लॉन्ग लिस्ट एम्पावर्ड लोगों की, और इसमें जो है वो हमारे ख्वाजसरा कम्युनिटी ने भी एक कदम आगे बढ़ाया है, हमारी गवर्नमेंट ने भी हमें सपोर्ट किया, और हमारा मुआशरा भी बदल रहा है। थिंग्स आर चेंजिंग एंड इंशाल्लाह वेरी सून आप देखेंगे कि इट विल बी द इक्वल सोसाइटी फॉर एवरीवन। इंशाल्लाह ज़ारा यही वो चीज़ें हैं जिस पर हमें काम करें, इंक्लूसिव सोसाइटी की तरफ हमें बढ़ना है। नायाब, इस वक्त आप जो प्रोजेक्ट कर रही हैं, जो गवर्नमेंट के साथ मिलकर एक नेशनल प्रोजेक्ट है विद रिस्पेक्ट टू पोस्ट फ्लड सिचुएशन, में ज़रूर चाहूँगा आप शेयर करें उसमें आपकी क्या कंट्रीब्यूशन है और क्या हो रहा है उसमें। हम इस हमारा जो इदारा है, हम काम कर रहे हैं नेशनल कमीशन ऑफ ह्यूमन राइट्स के साथ मिलके। उसमें हमने पहली मर्तबा 33 अजला जो कि सैलाब से मुतासरा हैं, वहाँ पे ख्वाजसरा कम्युनिटी को बतौर फेलो लिया है, और वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ख्वाजसरा कम्युनिटी को सैलाब रिलीफ एंड रिस्पॉन्स में शामिल करने के लिए उनको ना सिर्फ गवर्नमेंट की कमेटीज़ के अंदर हम नोटिफाई करवा रहे हैं, बल्कि उनको हम ट्रेनिंग दे रहे हैं ताकि अपने जैसे लोगों को वो सपोर्ट प्रोवाइड कर सकें। मिसाल के तौर पर हम देखते हैं कि मर्दों, ख़वातीन और बूढ़ों के लिए हमेशा बिकॉज दे आर विजिबल, दे हैव लीडरशिप, तो उनको रिलीफ रिस्पॉन्स में रह दिया जाता है। और समटाइम हमारे ख्वाजसरा कम्युनिटी के पास शनाख्ती कार्ड जो कि हमारी कम्युनिटी नहीं समटाइम बनाती, तो उसकी वजह से रिलीफ रिस्पॉन्स के अंदर रह जाते हैं। कोई भी पहले कोरोना जैसी आफत आई, उसमें बहुत से चैलेंजेस का सामना पड़े, तो अभी जो है वो गवर्नमेंट के साथ कोलैबोरेशन से और पीस एंड जस्टिस नेटवर्क के जो ताउन से और जो है वो USAID के ताउन से, ये इट्स अ नेशनल लेवल प्रोजेक्ट, इट्स अ फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड, के जिसमें इतने बड़े लेवल पे ना सिर्फ ख्वाजसरा कम्युनिटी को नौकरियां मिल रही हैं, बल्कि वो सैलाब से मुतासर अपने जैसे लोगों को सपोर्ट भी कर रहे हैं। और सर, इसमें ये जिनेवा कॉन्फ्रेंस से डिफरेंट प्लेजेस लिए गए कि किस तरह पाकिस्तान एक प्लान बनाएगा प्रोजेक्ट्स का और उसमें फंडिंग होगी, तो ये उसी से अटैच चीज़ है या इसका USAID अलग से फंड कर रहा है? जी, ये USAID का इदारा है, ब्यूरो ऑफ ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस। ये अपनी ज़ेली तंजीमें जो कंसर्न वर्ल्ड वाइड और पीस एंड जस्टिस नेटवर्क उसके थ्रू ये ताउन कर रहा है। देखें, ये इट्स अ पार्ट ऑफ कंसोर्शियम। जब भी इंटरनेशनल फंडिंग आती है उसके कुछ कंपोनेंट्स होते हैं जिसमें आप इंक्लूसिव बनाने के लिए सिस्टम्स को, ताकि तमाम कम्युनिटीज तक पहुंचे, तो इट्स अ पार्ट ऑफ दैट थिंग। अच्छा नायाब, अभी क्योंकि नादरा के पास सारा डाटा नहीं होगा ना, बहुत सारे लोग आपने कहा कि नहीं बनाते ID कार्ड, तो लोगों को मोबिलाइज करना, उनका डाटा कलेक्ट करना, उनको एक ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में ये पता लगाना कि कहाँ पे क्या रिक्वायरमेंट है, कहाँ पे हमने कैसे फैसिलिटेट करना है, ये सब कैसे हो रहा है? देखें, सबसे पहले मसला ये होता है कि आप कम्युनिटीज़ तक कैसे पहुँचते हैं। कम्युनिटीज़ तक पहुँचने के लिए वी नीड टू इंगेज विद कम्युनिटी रिप्रेजेंटेटिव। तो उस वजह से जब मैं 33 डिस्ट्रिक्ट्स की बात करती हूँ, तो उन 33 डिस्ट्रिक्ट्स में हमने ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के नुमाइंदों को ऑन बोर्ड करके उनको ट्रेनिंग दी है, ताकि वो उन कम्युनिटीज़ तक पहुंच सकें जहां तक शायद हमारे जो है वो नादरा या जो मेन स्ट्रीम हमारा स्ट्रक्चर है उसकी रीच नहीं है। तो दे आर वर्किंग इन कोऑर्डिनेटिंग विद नादरा एंड हमारी जो डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर कमेटीज हैं जो डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर मौजूद है, तो उनके साथ एक ब्रिज का काम कर रहे हैं। तो वो जो एक गैप है उसको फिल कर रहे हैं एंड और बहुत अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं। जहाँ पे फ्लड आया, जहाँ पे तबाही हुई, वहाँ पे कुछ आइडिया हो सके कि जितने लोग मुतासिर हुए उसमें ख्वाजसरा कम्युनिटी या
وہ पॉपुलेशन कितनी है जो अभी तक जो जिनको हम टच नहीं कर पाए? देखिए हमारे जो है वो 10,418 जो है वो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी बतौर मर्दमशुमारी में जो है वो ख्वाजा की तादाद बताई जाती थी जो कि रजिस्टर्ड थे, एंड देयर आर मैनी अनरजिस्टर्ड ट्रांसजेंडर कम्युनिटी. तो वी आर वर्किंग ऑन दैट एंड एट द एंड ऑफ दिस प्रोजेक्ट वी विल बी एबल टू गिव यू द एग्जैक्ट डेटा, बट आई एम अश्योरिंग के जो है वो हमारा जो नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है और जो हमारा मुल्क का निज़ाम है वो इतना स्ट्रॉन्ग है कि दे आर सो विजिलेंट एंड दे आर रेडी टू हैव द कम्युनिटी. तो उसमें जो है वो हम इंक्लूजन की तरफ जा रहे हैं एंड यू विल बी गेटिंग द इंशाल्लाह. और इस इंक्लूजन की तरफ जाने में हर्डल्स तो ज़ाहिर आते हैं, वो क्या चैलेंजेस हैं जो इस वक्त भी आपको लगता है कि जिन पर काम बहुत तेज़ी से होना चाहिए? देखिए सबसे पहले हमारे मुआशरे का रवैया बदलने की बहुत ज़रूरत है, जो कि हमारे आम शहरी का रवैया है. क्योंकि मैं अक्सर एक बात करती हूँ कि ख्वाजा सरा कम्युनिटी जो है वो उसको उसके बारे में हमारे बच्चों को जब बड़े हो रहे होते हैं उनकी तरबियत में नहीं शामिल किया जाता. मैं बड़े लाइटर नोट पे अक्सर बात कहती हूँ कि हम डोरेमोन के बारे में बता देते हैं, स्पाइडरमैन के बारे में बता देते हैं, बट वी डोंट टेल आवर चिल्ड्रन कि डैट अच्छा ये ट्रांसजेंडर जो ख्वाजा सरा अफराद हैं ये भी हमारे जैसे इंसान हैं. तो जब वो बच्चा हमारे मुआशरे की मेन स्ट्रीम सोसाइटी में आता है तो वही माइंडसेट लेके आता है. तो हमें जो फौरी तौर पर आई थिंक के पेरेंट्स को जो है वो इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है कि अपने बच्चों की तरबियत करें, और स्कूल्स एंड कॉलेजेस के अंदर करिकुलम के अंदर जो है वो मैं ज़रा थोड़ा सा गैप देखती हूँ कि जिसमें ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को शामिल करने की ज़रूरत है. वी हैव वेरी प्रोग्रेसिव लेजिस्लेशन, वेरी progressive legal frameworks that protecting our transgender community. और ज़ाहिर है ये मैं देखा भी रिसेंट टाइम्स में कि अगर स्कूल में, कॉलेज में, किसी भी इदारे में अगर एक ट्रांसजेंडर को एडमिशन के हुसूल में कोई दिक्कत हो तो वो रिपोर्ट कर सकते हैं, और इस पर लेजिस्लेशन मौजूद है जो कि बड़ी अच्छी बात है. हमारे पास 3 इदारे इस तरह के मौजूद हैं जिनमें आप फौरी तौर पर ना सिर्फ सुनवाई होती है, जिसमें वफाकी मोतसब है, नेशनल कमीशन ऑन द स्टेटस ऑफ वुमेन है, नेशनल कमीशन जो है वो ऑन ह्यूमन राइट्स हैं. तो और मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स ने 1099 एक हेल्पलाइन भी लॉन्च की है, और प्राइम मिनिस्टर जो स्ट्रेटेजिक रिफॉर्म यूनिट है जिसको वो हेड कर रहे हैं सलमान सूफी साहब. तो आई एम वेरी यू नो के ग्रेटफुल टू दीज पीपल हु आर चैंपियंस एंड लीडर्स जो कि इस तरह के इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, और जहाँ पे पहले ख्वाजा सरा कम्युनिटी की सुनवाई नहीं होती थी अब वो हो रही है. ज़बरदस्त. और नायाब आपने क्योंकि बहुत सारी पोजीशंस पे आप काम भी कर रही हैं और आगे भी ज़ाहिर फर्दर भी प्लान्स होंगे, ये 6 अवार्ड्स तो मिल गए हैं, आगे क्या इरादे हैं आपकी, क्या क्या चीज़ें पाइपलाइन में है, क्या प्लान कर रही हैं अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने लोगों के लिए? देखिए करंटली आई एम हेडिंग द यूनिट ऑफ इस्लामाबाद पुलिस एज आई टोल्ड यू. तो मेरा जो मकसद है उस यूनिट्स को रेप्लिकेट करना तमाम प्रोविंसेस के अंदर, और वेरी सून इन बलोचिस्तान यू विल बी ऑल्सो सीइंग अ ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन यूनिट. एंड अदर देन जो ये क्योंकि हमारी सबकी प्रायोरिटी जो डेवस्टेटिंग फ्लड है उसकी तरफ हम लोगों ने अपनी तवज्जो मरकूज़ की रखी है, क्योंकि हमारा मुल्क जो है वो बहुत ज़्यादा तबाह हाली का जो है वो शिकार है, और अभी हमने रिहेबिलिटेशन के ऊपर काम करना है, और आने वाले जो है वो 2 साल कम अज़ कम जो है वो हम रिहैब में लग जाएंगे. बिल्कुल रिहैब के ऊपर लग जाएंगे. बलूचिस्तान के बारे में सुनना भी मेरे लिए इट्स अ बिग न्यूज़ कि बलूचिस्तान वो इलाका जहाँ पे समझा जाता है कि एक डिफरेंट तरह का माइंडसेट है ना, लोग बाहर नहीं निकलते, ये वो वहाँ पे यूनिट कायम करना ट्रांसजेंडर कम्युनिटी की प्रोटेक्शन के लिए, ये भी बहुत बड़ी बात है itself. And all hats off to the government that which is going that. बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं, गवर्नमेंट ने कंडीसिव एनवायरनमेंट देना होता है इदारों को, और फिर हमें काम होता नजर आता है. नायाब, व्हाट इज दैट वन थिंग दैट कीप्स यू मोटिवेटेड? It's very good question, and the thing is कि जब मेरे साथ एसिड अटैक हुआ था शोएब, तो उस टाइम मैंने अपने साथ एक कमिटमेंट की थी कि अगर मेरी ज़िंदगी, मुझे अल्लाह ताला नई ज़िंदगी देते हैं और मैं ज़िंदा बच जाती हूँ, तो आई विल सेक्रीफाइस माई होल लाइफ फॉर द कम्युनिटी. तो ये कहना एक बड़ा होता है कि आई हैव नथिंग टू डू बट to serve my community, so this is keeping me motivated. और लोग आपके पास आते हैं, लोग कहते हैं कि हम भी आपके साथ कुछ लोगों को सर्व करना चाहते हैं, कुछ काम करना चाहते हैं, हमारे लायक कोई खिदमत है तो बताएं. a lot of community हमारे मुल्क में कहती हूँ कि in terms of charity, in terms of supporting human rights, और in terms of promoting
इक्वालिटी एंड पीस, हमारा मुल्क जो है वो सबसे आगे है और लोग हमारे साथ खड़े होते हैं। जिस तरीके से आज देखें आप लोग भी हमारे राइट्स के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। सो दिस इज़ एवरीबडी इज़ कॉन्ट्रीब्यूटिंग। ज़बरदस्त। और नायाब, अगर हम चेंज की बात करें सोसाइटी में, अपने सोच की बात भी की, लेकिन अगर हम इकनॉमिक पर्सपेक्टिव में इसको देखें, क्योंकि ज़ाहिर है हम देखते हैं कि हर कम्युनिटी ने अपना एक रोल प्ले करना है पाकिस्तान की इकॉनमी में, एक पॉजिटिव रोल। उस इकॉनमी में अगर हम आज के दौर को देखें जिसमें हम देखते हैं इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ का दौर है, डिजिटल मीडियम्स का दौर है, और जिस तरह एंटरप्रेन्योर्स आ रहे हैं, स्टार्टअप्स आ रहे हैं, आप ट्रांसजेंडर के लिए भी ऐसा माहौल देखते हैं? आपको लगता है कोई सजेशन होनी चाहिए डिफरेंट इंक्यूबेशन सेंटर्स के लिए, NSTP जैसे प्लेटफॉर्म्स के लिए, कि जिस तरह हम देखते हैं ख़वातीन को एक बड़ा प्रमोट किया जाता है कि जी इतने % ख़वातीन हों, उनको प्रोजेक्ट्स दिए जाएँ, वो करें। ट्रांसजेंडर के लिए भी एक कोटा मुख्तस हो, एंटरप्रेन्योर्स के लिए एज अ स्टार्टअप, उनका आइडिया, उस पर मेंटोरशिप, उस पर इन्वेस्टमेंट। अभी मैं आपको आपके इसी प्रोग्राम से के जो है वो साथ से एक मैं आपको इन्फॉर्मेशन भी शेयर करती चलूँ कि जो है वो प्लान 9 जो कि जो एंटरप्रेन्योरशिप का एक बहुत बड़ा जो है वो प्लान गवर्नमेंट जो इम्प्लीमेंट कर रही है, पंजाब टेक्नोलॉजी बोर्ड उसको इम्प्लीमेंट कर रहा है, तो उसमें ख्वाजा सराओं का एक इनिशिएटिव डेट कॉल्ड पिंक रूपी, तो वो उसमें फाइनल राउंड में चला गया अभी रिसेंटली। और डेट इज़ द पिंक रुपीज़ द कॉन्सेप्ट जिसमें वो इनकम जो कि वनरेबल ग्रुप्स कमा के मुल्क की GDP में कंट्रीब्यूट करते हैं, तो दिस इज़ व्हाट वी आर आल्सो वर्किंग ऑन दैट। एंड यस, दिस इज़ द रिकमेंडेशन। हमारे जो तमाम के तमाम इंक्यूबेशन सेंटर हैं उनको इकनॉमिक ग्रोथ की तरफ जो है वो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए काम करने की ज़रूरत है। एंड हमारी ख्वाजा सरा कम्युनिटी भी अपने आप को बदलना चाहती है। दे डोंट वांट टू बेग ऑन द रोड्स, वो नहीं चाहते। सबसे अच्छी बात है कि वो खुद बदलना चाहते हैं। और बहुत सा जो मुझे नज़र आता है रीज़न ये बाय चॉइस नहीं होता, ये माशरा हमें धकेल देता है वक्त के साथ साथ। बहुत कम आप जैसे लोग होते हैं जो हमारा दिन भी अच्छा बना देते हैं और लोगों की ज़िंदगी भी अच्छी बना देते हैं। आप लाइट हैं बहुत से लोगों के लिए। हाँ। बिल्कुल, देखें मैं आपको एक चीज़ मैं हमेशा कहती होती हूँ कि देखें जैसा आपके मर्द और औरत पैदा होने में आपका कोई इख्तियार नहीं है, अल्लाह ने आपको पैदा किया है, तो हमारा जो बतौर ख्वाजा सरा पैदा होने में भी हमारा भी कोई इख्तियार नहीं है, तो हमें भी अल्लाह ने पैदा किया। और अल्लाह ताला किसी भी जो है वो मखलूक को नकारा या बेकार पैदा नहीं करता, और हर किसी का जो है वो कॉन्ट्रीब्यूशन होता है, हर किसी का रोल होता है, हर किसी का किरदार होता है। तो हमने सबको इज्जत देनी है, रिस्पेक्ट देनी है, और हमने मिलके साथ चलेंगे मिलके साथ इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच। इसी तरह से बहुत अच्छा काम करते रहिए, बहुत अच्छी बातें करते रहिए, क्योंकि आपकी बातों से बहुत मोटिवेशन मिलती है। सो ग्लैड टू हैव यू जी, बहुत शुक्रिया वंस अगेन। अब बढ़ते हैं आगे अगले मौजू की तरफ। बिल्कुल, और बात कर लेते हैं क्योंकि भागने दौड़ने की बातें हो रही हैं, आगे बढ़ने की बातें हो रही हैं, तो एक ऐसे ही शख्स से आज हम मिलने वाले हैं जो कि इतना तेज भागते हैं कि उनको गोल्ड मेडल मिल जाता है। मैं और शुएब इतना तेज नहीं भाग सकते, कितनी भी कोशिश कर लें, कितनी भी प्रैक्टिस कर लें। हम बात कर रहे हैं कौमी एथलीट शजर अब्बास की। जनाब ज़बरदस्त किस्म के मेडल्स ले रहे हैं, नाम बना रहे हैं। बैनुल अक़वामी एथलेटिक्स में चैंपियनशिप ईरान में हुई 2022 में, जिसमें 200 मीटर में गोल्ड मेडल अपने नाम किया उन्होंने रिसेंटली। और बैनुल अक़वामी एथलेटिक्स चैंपियनशिप कज़ाकिस्तान 2022 में 100 मीटर में भी गोल्ड मेडल शजर अब्बास जीत चुके हैं। कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करें बर्मिंघम में, वहाँ भी उन्होंने पाकिस्तान की नुमाइंदगी की और पाकिस्तान के तेज़ तरीन एथलीट होने का अवार्ड भी हासिल है। यूसेन बोल्ट का नाम हम सुनते थे, हमारे पास शजर अब्बास हैं। तो शजर अब्बास कितना तेज़ भागते हैं, कैसे गोल्ड मेडल लेते हैं, उनसे पूछ लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम शजर अब्बास, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। माशाल्लाह जी, बड़ा तेज भागते हैं ये शजर। ये इतना तेज भागना कैसे सीखा? क्या प्रॉपर ट्रेनिंग ली आपने, या नेचुरल था आपका ऐसा मसल और ऐसी बिल्ड कि ऐसी टेक्निक आ गई कि आप फिर तेज ही भागते गए? जी, सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह पाक ने मेरे में ये टैलेंट पैदा किया है। तो ये नेचुरल भी होता है, उसके बाद जी कोचेस भी ट्रेनिंग करवाते हैं उस लेवल की, तो जिससे बंदा तेज़ हो जाता है। लेकिन ये ज़्यादातर नेचुरल स्प्रिंट होती है, तो मैं नेचुरल स्प्रिंटर था शायद। शजर, क्या खूबसूरत बात आपने की। वैसे तो ज़िंदगी भागने दौड़ने का नाम है, भागते रहना चाहिए, हरकत में बरकत है। लेकिन जितना तेज आप भागते हैं उसके लिए कोई ख़ास प्रैक्टिस होती है? दिन में कोई एक टारगेट रखा होता है कि आज मैंने इतना भागना है?
जी डेली वर्क करता हूँ, 3 से 4 घंटे ट्रेनिंग होती है। कोई साहब स्प्रिंटें लगाते हैं, कोई साहब को पता होता है कि किस लेवल की ट्रेनिंग करनी है, फिर वो इस हिसाब से ट्रेनिंग करवाते हैं। स्प्रिंटर के जिम करते हैं एक दिन और एक दिन ट्रैक करते हैं, तो कोई साहब नहीं मेंटेन करना होता है सारा ट्रेनिंग वर्क। ठीक। अच्छा, और जो ईरान में 200 मीटर की रेस हुई और फिर काज़ाकिस्तान में 100 मीटर, तो ये 200 मीटर और 100 मीटर, इसमें कितने सेकंड्स में आप पहुंचे थे फिनिश लाइन तक? जी पहले इनाम रज़ा कप खेलने के लिए ईरान गया, तो वहाँ पे 200 मीटर में मैंने अल्हम्दुलिल्लाह गोल्ड मेडल हासिल किया और पाकिस्तान का रिकॉर्ड किया। और वहाँ पे मैंने पाकिस्तान का रिकॉर्ड किया 20.95 सेकंड में मैंने 200 मीटर की और पाकिस्तान का रिकॉर्ड किया। और उसके बाद कज़ाकिस्तान गया और वहाँ पे 100 मीटर का पाकिस्तान का रिकॉर्ड किया और फास्टेस्ट मैन बना पाकिस्तान का। तो वहाँ पे मैंने 10.38 सेकंड में 100 मीटर की। ओके। अच्छा, और इसकी प्रैक्टिस करने के लिए आप कोई ख़ास ट्रैक सोचते हैं कि कोई पार्क हो, सड़क हो, कोई पहाड़ी इलाकों के वहाँ पे ज़्यादा अच्छी आपकी स्ट्रेंथ बिल्ड होती है, तो क्या सोचते हैं ट्रेनिंग के लिए सबसे अच्छा स्पॉट कौन सा होता है? जी ग्राउंड सबसे अच्छा, जैसे कि ट्रैक है, वहाँ पे ट्रैक के अलावा स्प्रिंटर नहीं ट्रेनिंग कर सकता। तो अगर ट्रैक अवेलेबल नहीं है तो उसके बाद जैसे फुटबॉल का ग्राउंड होता है तो वहाँ पे कर सकते हैं, क्रिकेट के ग्राउंड में कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बेहतर यही है कि आप ट्रैक के अंदर ट्रेनिंग करें। अच्छा शजर, आप बरतानिया में भी पार्टिसिपेट कर चुके हैं, पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुके हैं, वहाँ पे एक्सपीरियंस कैसा रहा? और फिर ईरान काज़ाकिस्तान के बाद बर्मिंघम जाना, क्या डिफरेंस लगा आपको? क्योंकि पाकिस्तान, ईरान, काज़ाकिस्तान, ये ममालिक, यहाँ के लोग, यहाँ के जो एथलीट्स की जो बॉडी बिल्ट होती है वो डिफरेंट होती है। बर्मिंघम में ज़ाहिर है उन लोगों का बॉडी स्ट्रक्चर, उनकी हाइट, फिजिक सब डिफरेंट होता है हमसे। जी फर्स्ट बड़ा कंपटीशन था मेरा कॉमनवेल्थ, तो वहाँ पे गया, पहले भी 2-3 टूर लगे, लेकिन वहाँ पे भी कुछ सीखने को मिला। लेकिन जब जैसे ही बर्मिंघम कॉमनवेल्थ खेलने के लिए गया हूँ तो वहाँ पे अच्छे अच्छे प्लेयर आए थे, उनको देखा, उनका लाइफस्टाइल देखा, उनको मतलब देखा, तो उनसे बहुत चीज़ें सीखने को मिली। तो आगे भी इंशाल्लाह ऐसे ही ओलंपिक्स आ रही है, वहाँ पे जाऊँगा, बड़े प्लेयरों के साथ खेलूँगा, तो इंशाल्लाह बहुत चीज़ें बड़े प्लेयरों से मिलती हैं सीखने के लिए इंसान को। वाले भी वैसे आपको मोटिवेट करते हैं, फैमिली सपोर्ट करती है, कहते हैं क्या भागते दौड़ते रहते हो, कोई और काम करो? नहीं, घर वालों ने बहुत ज़्यादा मुझे सपोर्ट किया, मेरे भाई ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है, मेरे कोई साहब ने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, और नाना अबू और नानी है, उन्होंने भी मुझे बहुत ज़्यादा, सारी फैमिली ने तकरीबन मुझे सपोर्ट किया है। माशाल्लाह। और शजर, ये इतना जो भागने दौड़ने वाला आपका काम है, आप उसी की ट्रेनिंग करते हैं और वैसे इवेंट्स में पार्टिसिपेट करते हैं, इसकी वजह से आपको अपनी हेल्थ में कितना बड़ा चेंज नज़र आता है? क्योंकि आजकल तो हम जवानी में देखते हैं किसी को एक मसला, किसी को दूसरा मसला, कोई बेड पे है, कोई मास्क के साथ है, कोई ज़रा सा भागे तो सांस फूल जाता है। तो आपकी हेल्थ और इस भागने में कितना ज़बरदस्त कनेक्शन होता है कि आप कहते हैं कि नहीं, जस्ट बिकॉज ऑफ दिस कि मैं भागता हूँ, आई एम फिट? जी जैसा कि देखें कि हर स्पोर्ट्समैन फिट होता है, तो इसीलिए स्पोर्ट्समैन बहुत कम बीमारियों का शिकार होते हैं। तो ऐसे ही हर इंसान को सुबह उठ के ट्रेनिंग करनी चाहिए, वर्जिश करनी चाहिए। तो मैं नहीं मानता कि जो इंसान डेली वर्जिश करता है तो वो बीमार हो या बीमारियों का शिकार हो। तो स्पोर्ट्स जो है इंसान को बहुत ज़्यादा फिट रखती है। ओके। और आपके दिन भर की रूटीन क्या होती है? जी मॉर्निंग में 3 से 4 घंटे, 10:30 बजे से ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है, तो 1-2 बजे तक ट्रेनिंग करते हैं। उसके बाद फिर आके खाना वगैरह खा के रेस्ट करते हैं। अगले दिन फिर ऐसे ही जिम होता है, वो भी 3-4 घंटे का सेशन होता है, तो डेली बेस पे ट्रेनिंग करनी होती है। खाते क्या हैं आप शजर फिट रहने के लिए? फिट रहने के लिए अब पाकिस्तान में तो जो मिल जाए वही खाने के लिए, लेकिन एक एथलीट के लिए डाइट मेंटेन करनी बहुत ज़रूरी है। तो हमें पाकिस्तान में
ऐसी चीज़ें फैसिलिटीज़ नहीं दी जाती, मतलब वो चीज़ें नहीं मैसर इधर हमें खाने को मिलती, तो लेकिन जो भी मिले अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा करके खा लेते हैं। नहीं नहीं शजर, ऐसा क्या है जो पाकिस्तान में नहीं मिलता भाई? जैसे कि ये सप्लीमेंट वगैरह ये हमें इधर अच्छे नहीं मिलते। सप्लीमेंट्स तो अल्टरनेट हुए ना शजर, आपने तो सब्जियां खानी है, फ्रूट्स खाने हैं, फ्रेश डाइट लेनी है, दूध पी के सोना है। एग्जैक्टली जी, वो अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ खाते हैं पाकिस्तान में, ये हर नेमत अल्लाह पाक की दी हुई हर नेमत इधर मिलती है हमें खाने को, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह खाते हैं। इस सब के साथ ही तो आपने माशाल्लाह ये रिकॉर्ड बनाए हैं, यही माहौल, यही खाना, यही खुराक, यही सब सपोर्ट, इसी सिस्टम के साथ आपने नाम बनाया, तो फिर शिकवा नहीं बनता कि सप्लीमेंट्स नहीं। सप्लीमेंट्स तो वैसे भी डिस्करेज किए जाते हैं। शजर, मैं ज़रूर जानना चाहूँगा आपसे कि सलमान दुकाना क्या खाते हैं? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या नहीं खाते भाई, क्या ना खा के आपकी फिटनेस है? ये बिरयानी नहीं खाते होगे? निहारी भी जी, हर चीज़ ही खाते हैं जो पाकिस्तान में खाने के लिए हमें सब्ज़ी वगैरह मिलती है, फ्रूट वगैरह, तो यही ठीक है। यानी लाहौर में रहते हुए तो वैसे यही जवाब बनता ना कि सब कुछ खाते हैं, तो आप भी ऐसा करते कि गया नारकली और तसल्ली से आपने वहाँ पे चने भटूरे मैंने सुना है बड़े चने मशहूर भटूरे होते हैं भी, लाहौर पाए में। भी, निहारी जो कराची की ज्यादा मशहूर है, लेकिन बोंग पाए भी, बड़ा कुछ मिलता है लाहौर में, बड़ी देसी कुलचे खुराकें कुलचे होती बहुत हैं। ज्यादा खाए जाते हैं वहाँ पर। नहीं, इन चीज़ों से थोड़ा सा परहेज ही रखते हैं, तो ये चीज़ें बहुत कम यूज़ करते हैं, पाए वगैरह खा लेते हैं, इसके अलावा नहारी ये स्पाइसी चीज़ें बहुत कम। अच्छा, ये खाने पीने के बाद जब आपका प्रैक्टिस का टाइम होता है तो आप प्रैक्टिस के लिए अकेले जाते हैं रनिंग करने, या साथ कोई आपके दोस्त वोस्त आपका साथ देने आते हैं कि चलो आज हम भी तुम्हारे साथ भागते हैं? नहीं, हमारा सारा ग्रुप है, हमारा क्लब है, तो क्लब के सारे लड़के इकट्ठे ट्रेनिंग करते हैं। तो कितने लोग हैं हमारे आपके कोच साथ साहब के अंदाज़न? पास तकरीबन 8 से 10 इंटरनेशनल प्लेयर हैं जो रेगुलर ट्रेनिंग करते हैं, उसके अलावा यूनिवर्सिटी के भी स्टूडेंट हैं। अच्छा, और आपको लगता है कि इंटरनेशनल लेवल पर और आने वाले जो इवेंट्स हैं उसके लिए जब तैयारी आप करेंगे तो और ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेंगे? जो पहले अगर आप 10.8 सेकंड्स में करते और बेहतर करेंगे, आप उसके लिए भी कोशिश कर रहे हैं? जी, जैसा कि अभी वर्ल्ड चैम्पियनशिप हो रही है तो इंशाल्लाह उसके लिए तैयारी कर रहा हूँ, तो इंशाल्लाह सबसे पहले तो उसके लिए क्वालिफाई करूँगा, उसके बाद जैसे कि 2024 में ओलंपिक्स है पेरिस में, तो उसके लिए भी तैयारी कर रहा हूँ, तो इंशाल्लाह पाकिस्तान के लिए क्वालिफाई करूँगा और पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करूँगा वहाँ पे इंशाल्लाह। ये जो पहला चैंपियनशिप जिसका आपने जिक्र किया, इसकी क्वालिफिकेशन का क्या प्रोसीजर है? जी, अभी उन्होंने टाइम निकाला है, तो इंशाल्लाह 20.16 क्वालिफाई है 200 मीटर का, और 10.06 100 मीटर का क्वालिफाई टाइम है, तो इंशाल्लाह अभी जैसे कंपटीशन मिलेंगे तो इंटरनेशनल कंपटीशन में क्वालिफाई करूंगा, और इसके बाद इंशाल्लाह वर्ल्ड चैम्पियनशिप के लिए क्वालिफाई होगा। काज़ाकिस्तान में आपने देखिए 100 मीटर्स 10.8 सेकंड्स में किया, ऐसा ही है? थ्री 8 सेकंड में 3.8 सेकंड्स, और अभी क्वालिफाई करने के लिए 10.6 सेकंड्स चाहिए। जी जी। अच्छा शजर, एक सवाल फनी सा है, लेकिन मुझे लगता है कि मुझे ज़रूर पूछना चाहिए कि कभी गाड़ी बहुत स्पीड में होती है, कोई हर्डल आ जाए, ब्रेक लगाते लगाते टाइम लगता है, एक एथलीट जो बहुत तेज़ भाग रहा होता है उसका जो टारगेट है उसमें बीच में कोई हर्डल आ जाए, ब्रेक लग जाती है, आसानी से बच जाता है बंदा या नहीं? जंप होता है। नहीं, अगर ऐसे कोई चीज़ आगे आ जाए तो इंजरी का होने का बहुत ज़्यादा मसला होता है, यानी ब्रेक आसानी से नहीं लगती, कंट्रोल रखना पड़ता है। जी बहुत ज़्यादा। ठीक है। अच्छा समर, वैसे ये कब आपको मालूम हुआ कि अच्छा आप एक ऐसे एथलीट बन सकते हैं जो कि पाकिस्तान का नाम मुख्तलिफ स्पॉट्स पर जाकर शहर मुल्कों में जाकर रोशन कर सकता है?
ایز این ایتھلیٹ, ایز جس اے کو break رنر, نہ لگے. جس کو بریک نہ لگے. یس. میں پہلے بیسیکلی کرکٹ کھیلتا تھا, تو فرسٹ ایئر میں پنجاب کالج میں آیا, ایڈمیشن لیا تو کرکٹ ہی کھیلتا تھا. تو اس کے بعد سیکنڈ ایئر میں نے ایڈمیشن کالج کی فیس معاف کروانی تھی, تو میں نے ایتھلیٹکس کے ٹرائل دیے 100 میٹر اور 200 میٹر کے. تو میں دونوں ایونٹ ون کیے. اس کے بعد پاکستان میں نیشنل گیمز ہونی تھی, اس کا کیمپ وابڈا کا لگا تھا. تو وہاں پہ میرے جو کوچ رانا سجاد صاحب, میں ان کے پاس چلا گیا, تو میں نے ان سے ٹریننگ سٹارٹ کی. تو انہوں نے کہا کہ تم اچھے ایتھلیٹ بن سکتے ہو. تو میں نے آہستہ آہستہ ایتھلیٹکس کی ٹریننگ شروع کر دی, کرکٹ سے دور ہوتا چلا گیا. تو جونیئر نیشنل پاکستان میں ہوئی, تو 200 میٹر میں نے وابڈا کی طرف سے کھیلا, تو گولڈ میڈل حاصل کیا. اور اسی کے ساتھ بعد میں مجھے کوچ صاحب اپنے ساتھ ساہیوال لے گئے. تو آگے کرونا کووڈ آ گیا, جس کی وجہ سے 2-3 سال کمپٹیشن ہی نہیں ملا کھیلنے کے لیے. تو ٹریننگ کرتے رہے. تو جیسے ہی کمپٹیشن ملے تو الحمدللہ ہر کمپٹیشن میں اپنا بیسٹ کیا. اور پاکستان میں ٹرائل ہوئے, تو پاکستان لیول کے ٹرائل ہوئے, تو میں HEC کی طرف سے ٹرائل دیے میں نے, تو میری سلیکشن ہو گئی. اور ویسے ہی پہلا میرا ایران کا ٹور لگا, تو 200 میٹر میں نے گولڈ حاصل کیا اور پاکستان کا ریکارڈ کیا. اور ایسے ہی الحمدللہ جیسے جو سا کمپٹیشن کھیلا ہے, دن بہ دن اچھا ہی کیا اپنا. تو انشاءاللہ آگے بھی ایسے ہی پاکستان کا نام روشن کرتا رہوں گا. انشاءاللہ جی, آپ ضرور پاکستان کا نام روشن کرتے چلے جائیں گے. بہت شکریہ شجر, ساتھ موجود تھے آپ اور اپنی کہانی ہم سے شیئر کر رہے تھے. ایونٹس ایسے جہاں پر آپ گئے, گولڈ میڈل حاصل کیے, اب جو آنے والے ایونٹس ہیں ان کی آپ تیاری کر رہے ہیں. اور میں ان کا معصوم سا جواب مجھے بڑا اچھا لگا کہ میں نے فیس معاف کرانی تھی, تو میں ایتھلیٹکس میں چلا گیا. ہاؤ کیوٹ, مجھے بڑا اچھا لگا ان کا, بڑا سادہ سا سیدھا سادہ جواب تھا. ہمیں تو فیس معاف کرانے کے لیے GP اچھا لینا پڑتا تھا. لیکن یہ اچھا تھا, دیٹ واز گڈ. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت کامیابیاں دے, آپ اسی طرح پاکستان کا نام روشن کرتے رہیں. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. لیکن بریک پہ جانے سے پہلے کیوں نہ ایک بڑی کوئک سی نیوز شیئر کر دیں اپنے ویئرز کے ساتھ, کہ بھارت کی طرف سے آئے دن ہم جارحانہ اقدامات تو دیکھتے ہیں, خطے میں امن کو ٹھیس پہنچانے کی کوئی نہ کوئی کوشش کی جاتی رہتی ہے. لیکن ابھی کیا ہوا ہے کہ مسلمانوں کے جائیداد کی خرید و فروخت پہ پابندی لگا دی گئی ہے بہت ساری ریاستوں میں, نہ صرف نئی دہلی میں بلکہ اتراکھنڈ میں, مدھیہ پردیش میں, آسام, گجرات میں بلڈوز مہم شروع کی گئی ہے. مسلمانوں کے گھر مسمار کیے جا رہے ہیں. اور ایون میں خبر دیکھ رہی تھی, اشوک سوائن خود انڈین ہے, انہوں نے شیئر کیا ہوا تھا کہ ایک مسجد کو گرا دیا گیا ایک روڈ کی تعمیر کے لیے, اور نیچے کسی نے کامنٹ کیا ہوا تھا کہ ہزاروں مندر ہمیں نظر آتے ہیں جب شاہراہوں کی تعمیر ہوتی ہے. بڑی مصروف شاہراہیں, بڑی موٹر ویز بنتی ہیں جن پہ مندر ہوتے ہیں, لیکن مسجدیں گرا دی جاتی ہیں. تو یہ بڑا غیر ذمہ دارانہ اور بڑا ایک تشدد پسند رویہ ہے. بالکل. عبداللہ شاد انہوں نے رپورٹ تیار کی ہے, سارے معاملے پر مل کر دیکھتے ہیں. بھارتی حکومت دلی کے ہر محلے اور ہر گلی میں انتباہ کے پوسٹرز چسپاں کر دیے گئے ہیں. ان پوسٹرز پر لکھا ہے, تمام ہندوؤں کو تنبیہ کی جاتی ہے کہ وہ مسلمانوں کو گھر بیچیں گے اور نہ ہی کرائے پر جگہ دیں گے. اگر کسی نے ایسا کیا بھی تو RSS کے کارکن اس گھر کی رجسٹری نہیں ہونے دیں گے. کسی مسلمان کو گھر دینے والے ہندو بدترین انجام سے دوچار ہوں گے. نئی دلی میں ان پوسٹرز سے مسلمانوں میں شدید عدم تحفظ پایا جاتا ہے. ادھر اتر پردیش, مدھیہ پردیش, اتراکھنڈ, آسام اور گجرات میں بلڈوزر مہم کے ذریعے ہزاروں مسلمانوں کے گھر مسمار کیے جانے کا سلسلہ جاری ہے. مدھیہ پردیش حکومت نے اجین کے علاقے میں سینکڑوں مسلمانوں کو فی الفور گھر خالی کرنے کا نوٹس جاری کیا ہے. اتر پردیش میں ہزاروں گھروں کو مسمار کرنے والے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ خود کو فخر سے بلڈوزر بابا کہلواتے ہیں. اسام کے ڈھل پور اور بارپیتا ضلع, دلی کے جہانگیر پوری, UP کے مظفر نگر, کاشی نگر, الہ آباد اور لکھیم پور, مدھیہ پردیش کے کھڑگاؤں سمیت متعدد علاقوں میں مسلمانوں کی بستیوں کو بلڈوزر کے ذریعے منہدم کیا جا چکا ہے. بھارتی سپریم کورٹ نے اتراکھنڈ کے علاقے ہلدوانی میں مسلمان گھرانوں کے مسمار کرنے پر سٹے آرڈر دیا ہے, لیکن ہندو انتہا پسند تنظیموں نے اعلان کیا ہے کہ وہ جلد یا بدیر یہاں بسنے والے 50,000 مسلمانوں کے گھر ختم کر دیں گے. ہندو انتہا پسند مسلمانوں کے اس استحصال کو لینڈ جہاد کا نام دیتے ہیں. کیا عالمی برادری دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہونے کی دعوے دار بھارتی حکومت کے زیر سایہ انسانی حقوق کی بدترین پامالی کا فی الفور نوٹس لے گی؟ یہ وہ سوال ہیں جو بھارت میں بسنے والے مسلمانوں, عیسائیوں و دیگر اقلیتی طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ روز اپنے چہروں پہ لیے بیٹھے ہیں. عبداللہ شاد, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. ایک نیوز بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ساتھ رہیے.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाजरीन, आज हम बात करेंगे सेल्फ रिस्पेक्ट से मुताल्लिक, और आज हम बात करेंगे कुछ ऐसा अंदाज, कोई ऐसा रवैया, देखने का अंदाज भी हो सकता है, लफ्ज़ों का चुनाव भी हो सकता है। कभी कभी कुछ ऐसे बेएहतियाती में, मैं कहूँगा बेएहतियाती में, कम इल्मी में आप ऐसा रवैया जाहिर कर जाते हैं जिससे अगले का दिल टूट जाता है, जिससे अगला गिर जाता है, जिससे अगला ऐसा महसूस करता है कि उसकी बेतौकीरी हुई है, उसकी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है उसको हर्ट किया गया है। बच्चों के साथ भी हो सकता है, बड़ों के साथ भी हो सकता है, किसी भी रिश्ते में हो सकता है, वो चाहे मियाँ बीवी का रिश्ता है, फैमिली मेम्बर्स में किसी के साथ है, इवन इन कोलीग्स, इवन इन फ्रेंड्स, किसी के साथ भी हो सकता है। ये क्यों होता है? चूँकि हम कभी कभी मैं कहूँगा कि लाताल्लुक इस अंदाज से हो जाते हैं, बेहिसी तो नहीं मैं उसे कहूँगा, लेकिन किसी न किसी वजह से, किसी न किसी फेज की वजह से आप एक कर जाते हैं। बहुत सारी चीजों पे हम इनसेंसिटिव हो जाते लगता नहीं है कोई हर्ट होगा। तो ये जो इनसेंसिटिविटी होती है ना, वो चाहे एक लम्हे के लिए क्यों ना आए, लेकिन उसकी वजह से किसी का डैमेज सालों का हो जाता है। तो इस अहम मामले पर आज हम बात करेंगे कि इसके लिए हमें कैसी ट्रेनिंग चाहिए, कैसे अपने आप को इस इनसेंसिटिविटी से हमें अलग रखना है, और जैसे ही मालूम हो कि अभी हम इनसेंसिटिव हो रहे हैं तो फौरन से अपने आप पे काम आपने करना शुरू करना है। इस पर बात करने के लिए हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किए मोटिवेशनल स्पीकर तसद्दुक गिलानी साहब, उन्हें वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम जी, बिल्कुल ठीक ठाक। सर, क्यों ये होता है, ये इनसेंसिटिविटी क्यों आती है, दिल क्यों दुखता है किसी का? अच्छा, मैं अक्सर ये कहता हूँ कि कोई आपसे कहे ना मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ, और फिर वो आपको रिस्पेक्ट शो ना करे, तो मैं कहता हूँ वो झूठ बोल रहा है। क्योंकि वो कहने वाले कहते हैं कि मोहब्बत पहला अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीना। तो अच्छा, रिस्पेक्ट जिसे हम कहते हैं ना, वो एक बड़ा अजीब सा मतलब अभी तो आपने एक पहलू की बात की, ये एक पूरा सिनेरियो है। इसमें मेरे ख्याल में 3 किस्म की रिस्पेक्ट है। पहली रिस्पेक्ट इस सेल्फ रिस्पेक्ट जो आपने बात कि अल्लाह ताला ने ना, हम अक्सर कहते हैं हम अशरफुल मखलूक़ात हैं, कह के गुजर जाते हैं, इस पर गौर नहीं करते। अशरफुल मखलूक़ात का मतलब यह है कि आप एक रॉयल प्रोडक्ट हैं। जैसे किसी रॉयल प्रोडक्ट को ले लें, रोल्स रॉयस को ले लें, तो आप जाते हैं ना कि मुझे बड़े से बड़े, यहाँ तो खैर टोयोटा कोरोला नहीं मिलती साल पहले, लेकिन किसी बड़े मुल्क में भी आप जाएँ, उन्होंने कहा मुझे ये रोल्स रॉयस चाहिए, उन्होंने कहा सॉरी सर ये आपकी नहीं है, ये उस बंदे की है जिसने ऑर्डर दिया था, पैसे जमा कराए थे, फिर ये बनना शुरू हुई थी, उसकी है। और कभी ये हसब नसब देख के मिला करती थी, अब तो पैसों की मिल जाती है। एग्जैक्टली। तो उसके बाद वो जब ऑर्डर बुक होता है, फिर वो बनना शुरू होती है, और फिर वो डिलीवर होती है। तो ये एक बात करें एक आम सी रॉयल प्रोडक्ट जो एक इंसान ने बनाई है। अब इसको आप कंपेयर करें अशरफुल मखलूक़ात से, यानी अल्लाह ताला ने जितनी मखलूक़ात बनाई हैं जिसका हमें इल्म भी नहीं है। अभी सैकड़ों हज़ारों हम मखलूक़ात से वाकिफ़ हैं, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा हमें इल्म भी नहीं है, सुनी सुनाई बातें बेताश हैं। उन सारी मखलूक़ात में से आपको कहा गया जी आप अशरफ हैं, रॉयल प्रोडक्ट हैं, अल्लाह ने ख़ास, चाहे इस ईरा में बनाई हो, लेकिन एक रॉयल प्रोडक्ट है। अच्छा, अगर रोल्स रॉयस बग़ैर ज़रूरत के नहीं बनती, तो अल्लाह ताला की जो अल्लाह 3 क्रिएटर है उसका बनाया हुआ मैं और आप बिला ज़रूरत नहीं हो नहीं सकता। अच्छा, हमें ज़रूरत का शऊर नहीं है, हमें नहीं पता कि क्यों मुझे इस वक्त इस दौर में और इन वसाइल के साथ इस एनवायरनमेंट में क्यों भेजा गया, इसका मुझे शऊर नहीं है। लेकिन अशद ज़रूरत थी तब अल्लाह ने भेजा, ये तो तय है। अब मेरी का मकली है कि मैं समझ ना पाऊँ, ये हम सब का मसला है। तो सबसे पहले ना अपनी रिस्पेक्ट करें कि अल्लाह ने आपको रॉयल प्रोडक्ट बनाया, अल्लाह ने कोई बहुत ही शदीद ज़रूरत थी, कोई काम था ऐसा जो आपके बगैर इस लम्हे में, इस दौर में नहीं हो पाता था, उसके लिए आपको बनाया। लेकिन सर ये जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, इसको एक छोटी सी चीज़ ख़त्म कर देती है, ईगो, अना और इज़्ज़त नफ्स। इन 2 चीज़ों में क्या फ़र्क है? अच्छा, ईगो तो फिर आती है ना जब आप दूसरे की बात करते हैं। यानी फॉर एग्ज़ाम्पल इन्होंने एक बात कही और मैं समझता हूँ कि नहीं मैं तो इससे बालातर हूँ, इनकी ज़रूरत कैसे हुई ये बात करने की मुझसे, ठीक है। लेकिन लोग डिफेंड जब करते हैं तो वो ये कहते हैं कि मैं अपनी इज्जत नफ्स का दिफा कर रहा था। एग्जैक्टली, होता वही है ना। देखें, इज्जत तो वो है जो दूसरा करे। अब मैं कहूँ कि यार मेरी इज्जत करो तो ये तो कोई बात नहीं है ना, इज्जत तो वो है जो दूसरा दे। तो जब आप अपने आप को बेहतर समझते हैं, जो कि हमारी खूबी नहीं है, अल्लाह की खूबी है, हम बेहतर नहीं हैं,
ہم تو سب جیسے ہیں. ہماری پرفیکشن کا عمل جاری ہے. ایگزیکٹلی جیسے میں کہہ رہا تھا نا, میں اگر اشرف المخلوقات ہوں, اپنی عزت کرنی ہے, اپنی صلاحیتوں کو پہچاننا. اسی طرح دوسرا اسپیکٹ آتا ہے کہ آپ جیسا دوسرا شخص, چاہے وہ صفائی کر رہا ہے, وہ بھی اشرف المخلوقات ہے, اس کی بھی اتنی عزت کرنی. اگر میں اپنے آپ کو اس سے بہتر سمجھنا شروع کروں گا, جو اتنا آسان نہیں ہے. ہم سب ایسا اس لمحے میں آ جاتے ہیں کہ بعض اوقات ہم نا ایسے اکڑ کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ نہیں میں اس سے بہتر. ایسا سب میں ہوتا ہے, میرے سمیت. تو وہ لمحہ بڑا خطرناک ہے. اس میں آپ جو بات کریں ایگو آ جاتی ہے کہ ہاؤ کم, تم کیسے بھائی, مجھے کیسے کہہ دیا, مجھے یہ کام تم نے کیوں کہہ دیا, میری تو میں اس سے بالا تر ہوں انفارچونیٹلی. تو وہ اپنے آپ کو بہتر سمجھنے کی, وہ کہتے ہیں نا غرور کا ایک پہلو جب انسان میں آتا ہے تو اللہ کو تو پسند نہیں ہے وہ. اور اس میں یہ ہوتا ہے وہ غرور سے پھر عزت ملتی نہیں ہے, وہ دوسرے کی نظر میں ڈسگریس ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو جو ہیومینٹی ہے, جو ہمبلنس ہے, اس کے اندر عزت. اچھا, جو تیسری بات ہے, تیسری رسپیکٹ ہے, جو ہم میں سے شاید کوئی سمجھتا ہو, وہ ہے کہ اللہ نے جن حالات میں, جس انوائرمنٹ میں اور جن وسائل کے ساتھ آپ کو پیدا کیا, اس کی رسپیکٹ کرنا. اچھا, سب سے بڑی غلطی ہم اس میں کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ میرے پاس یہ کیوں نہیں ہے جو اس کے پاس ہے. بھائی اللہ کو پتہ ہے رب کی تمہیں کس چیز کی ضرورت ہے. اس کو ہو سکتا ہے اس کے مسائل بھی تم سے بڑے ہوں. بالکل. تو میں ہمیشہ سوچتا ہوں کہ جب آپ کے پاس کچھ دولت اور شہرت اس طرح کی چیزیں آ جاتی ہیں تو اس کے ساتھ بہت سارے مسائل بھی آتے ہیں. یہ فار فری نہیں ہوتا, نو ڈاؤٹ. بہت سارے کانٹے بھی آتے کسی ہیں. مصیبت کے آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ آپ کو پریپیئر کرتا ہے, آپ کو اکوپڈ کرتا ہے ان ساری چیزوں پہ جو آنے والے وقت میں آپ کے ساتھ ایسے ہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جب آپ خواہش رکھتے ہیں نا میرے پاس دولت آ جائے, شہرت آ جائے, ہم سب فیس بک, سیلفیز, تو اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے مسائل بھی آتے ہیں. آپ دیکھیں دنیا کے مشہور ترین جو لوگ گزرے ہیں ان میں سے اکثر انزائٹی اور ڈپریشن سے ایبسلیوٹلی خودکشیاں کرنے والے بہت بڑے بڑے نام ہمارے سامنے. مائیکل جیکسن 4.5 بلین ڈالر سے زیادہ اس کا اپنا پوری ڈاکٹرز کی ایک ٹیم تھی جو ہر وقت خیال رکھتی تھی کہ مائیکل جیکسن کی باڈی میں کوئی چیز خراب نہ ہو جائے. تو کیا ہوا, انزائٹی, ڈپریشن. مائک ٹائسن بلینز آف ڈالرز کمائے اس نے, بڑا مشہور بھی تھا. انزائٹی, ڈپریشن. تو پوائنٹ یہ ہے کہ جو میں بات کر رہا ہوں اس کو آج اگر ہم سمجھ جائیں تو میرے خیال بہت سارے لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے گی, ہم سب سمیت. وہ یہ ہے کہ جن وسائل کے ساتھ, سب سے امپورٹنٹ, جتنا مجھے اللہ نے دیا ہے, جس حالات میں, جس جگہ پہ پیدا کیا ہے, اگر میں اس کی رسپیکٹ نہیں کر سکتا تو میں بجائے اس کے کہ اس سے کچھ فائدہ اٹھاؤں, میں اس سے نقصان اٹھاؤں گا. یہی ہم سب کر رہے ہیں. ہم سارے ان حالات سے نکلنا چاہتے ہیں جس میں ہم ہیں. اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ محنت کریں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ غریب نہ رہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ قناعت چھوڑ دیں. آپ اپنی بیسٹ ایفرٹ کریں. ایک باریک سا نقطہ ہے جو مشکل ہے سمجھنا, باریک چیزیں سمجھ نہیں آتی, کہ قناعت کرنی ہے لیکن بیسٹ ایفرٹ کر کے. آپ بیسٹ ایفرٹ کریں اور پازیٹیو سائڈ پہ کریں, اس کے بعد اس پہ مطمئن ہو جائیں. ہم بیسٹ ایفرٹ بعض اوقات نہیں کرتے, اکثر اوقات نہیں کرتے, اور پھر جس میں ہیں اس پہ مطمئن بھی نہیں رہتے. اس سے کیا ہوتا ہے, ایک کانفلکٹ آتا ہے, آپ کے نفسیاتی مسائل اسی سے پیدا ہوتے ہیں, اور پھر آپ وہ غلطیاں کرتے ہیں جس سے زندگی اور الجھنوں میں پڑتی ہے. تو اگر وہ کہتے ہیں میری والدہ نے اکثر مجھے کہا کہ جب میں چھوٹا تھا, اب اکثر والدین کی باتیں بہت بعد میں یاد آتی ہیں, سمجھ آتی ہیں. تو وہ اکثر کہا کرتی تھی 2-3 چیزیں. ایک تو یہ کہ اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے, پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. بہت بڑی بات ہے, اٹھو جاؤ کوشش کرو, پھر وہ دیکھو کیا کرتا ہے. بے شک. نمبر 2 جو ہمارا ٹاپک ہے وہ یہ با ادب با نصیب اور بے ادب بے نصیب. آج کے دور میں دیکھیں ہمارے گھروں میں کوئی کسی کی عزت نہیں کرتا. کہتے ہیں محبت کرتے ہیں, آئی ڈونٹ بلیو ان اٹ. آپ کیسی محبت ہے جو آپ کو ڈس رسپیکٹ کر دے؟ ضروریات سے جڑی محبت. اتنی پیاری بات آپ نے کی سر, اتنی پیاری بات کی. آپ نے آغاز بھی اسی بات سے کیا, محبت کیسے جس میں احترام نہ ہو, اور یہی بیسک لیکنگ ہے اس وقت کہ ہم کہتے تو بڑے آرام سے ہیں کہ I love you, اور پھر کیسے دل دکھا دیتے ہیں. میں وہ ایک اور آپ کے پی ٹی وی کے پروگرام میں تھا تو مجھے شاید جگن ہے, انہوں نے پوچھا کہ ہم کیوں انزائٹی ڈپریشن میں, تو میں نے جواب دیا, تھوڑی حیران ہوئی, شاید آپ بھی ہوں. میں نے کہا ہمارے دوست نہیں, ہم دوست نہیں بناتے, ہم غرض کے رشتے بناتے ہیں. مجھے آپ سے غرض ہے تو میں آپ کے ساتھ تعلق بنا لوں گا, ٹھیک ہے. پھر غرض کے جو رشتے ہوتے ہیں
وہ کہیں نہ کہیں پھر مشکلوں کا شکار ہوتے ہیں. جو دوستی ہوتی ہے نا اس میں مجھے آپ سے کچھ نہیں چاہیے, آپ کو مجھ سے کچھ نہیں چاہیے, ہم بیٹھیں گے ایسے ہی بیٹھیں گے, بات بھی نہیں کریں گے, دل خوش ہو جائے گا. لیکن سر یہاں پہ بھی تو ایک ہرڈل آتی ہے کہ مجھے لیٹ سپوز مجھے دوست کی ضرورت ہے, میرے سائیکل میں کسی کو دوست کی ضرورت نہیں ہے, میں تو کسی کو اپنی بات بتانا چاہتا ہوں لیکن سامنے والا نہیں سننا نہیں چاہتا, تو وہاں پہ گیپ آ جاتا ہے کہ پھر یہ دوستی میوچل انٹرسٹ کے بغیر کیسے ہوگی. اگلا بندہ تب میری بات سنے گا, اس کو مجھ سے فائدہ ہوگا. ایگزیکٹلی. اچھا یہ جو دوستی ہوتی ہے نا یہی بڑی مشکل چیز ہے جو ہم نے بنانی چھوڑ دی ہے. میں نے کہا نا اسکول کالج میں شاید آپ کے چند بنے ہوں. اچھا ہم یہ کرتے ہیں پرانے دوستوں کو بھی چھوڑ دیتے ہیں, سب سے بڑی غلطی یہیں پہ کرتے ہیں, ہم آگے چلتے ہیں. تو دوستی جو ہے نا وہ تھی جو بے غرضی کے دور میں بنی, اس کو ساتھ لے کے جو چلا نہیں سر دوستوں کے ساتھ ان کے مسئلے بھی تو بڑے ہو جاتے ہیں نا, ہم بھی نہیں سنتے. مسئلے تو ڈیفینیٹلی ہوں گے نا. دیکھیں آپ نے راستے میں آگے چلنا ہے نا, تو وہ میرا ایک دوست تھا, اس کے ٹرپلٹس ہوئے, 3 بچے ہوئے اس کے, اور تھوڑے سے بڑے ہوئے, بہت تنگ کرتے تھے. مجھے پوچھتا ہے کہ یہ کب تنگ کرنا ختم کریں گے. تو میں نے کہا بیٹا یہ جو ہے نا یہ شروع ہوا ہے, ان کی قد کے ساتھ ساتھ یہ مسئلے بھی بڑے ہوں گے. تو مسئلہ یہ ہے کہ مسائل تو ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ نا میں جو وسائل کی بات کر رہا تھا وہ وسائل بھی اللہ اتنے آپ کو دے دیتے ہیں. ہاں اگر آپ یہ کہیں جی میں نے بھی صبح اٹھ کے یہ سیلفی لگانی ہے کہ میں نے آج ناشتے میں یہ کھایا ہے, تو پھر مشکل ہو جائے گی نا. پھر تو مطلب آپ دوڑ میں لگ جائیں گے. کوئی بات نہیں, اگر کسی دوڑ میں لگتی ہے تو اچھے کامنٹس آتے ہیں, دوڑ میں لگ جائیں گے نا. ہوتا ہی ہے کہ ہم نے اپنی زندگی میں مشکلیں خود ہم نے ڈالی ہیں. جو بنیادی انسان کی ضرورتیں تھیں کیا تھیں؟ شیلٹر, گھر, خوراک, ٹھیک ہے, اور لباس. اب تینوں چیزیں مل گئی, گھر کے اندر بیٹھ کے کیا نہیں, اب نہیں, تینوں مل نہیں گئی, تینوں ملنا وہ تو اللہ کا شکر ہے مل گئی. ان تینوں کو جو بنیادی ضرورت تھی اس کو ہم نے لگژری بنا دیا اور ریس کا ذریعہ بنا دیا. کھانا میں دال سے کھا لوں, میں چٹنی سے کھا لوں, کوئی نہیں دیکھتا, لیکن میں دکھانا چاہوں گا. وہ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ جو سیلفی ہے نا جس میں دوڑ لگا دی, میں نے کھایا کیا. میں پی تھے آپ نے. ایگزیکٹلی. اسی طرح گھر, میرا گھر بہت خوبصورت ہو, بھائی رہنے کے لیے مجھے جو چاہیے وہ نہیں, لیکن مجھے آپ کو دکھانا ہے کہ میرا گھر بہت خوبصورت ہے. اسی طرح لباس جسم ڈھانپنے کے لیے تھا, اس کو میں نے اور خوبصورت دکھا. دیکھو میں نے کتنا برانڈ کا سوٹ پہنا ہوا ہے, فائن. تو اب اس دوڑ میں ہم نے زندگی مشکل کر دی نا, ورنہ زندگی اتنی مشکل ہے نہیں. یہ بات آپ سب سمجھ لیں, میں بھی سمجھ لوں, زندگی کو ہم نے مشکل کر دیا. اچھا اس میں یہ بھی نہیں ہے کہ ہم کنسسٹنٹلی ایک ہی اسٹیٹ آف مائنڈ میں رہتے ہیں. ہم خود جب ابھی بات کر رہے ہیں تھوڑی دیر بعد ہو سکتا ہے ہم بھی کسی کی بڑی گاڑی دیکھ کے کہیں یار میرے پاس کیوں نہیں ہے, بٹ ان کمزور لمحوں میں سے جتنی جلدی نکلا جائے اتنا آسان ہے. تو فائدہ اس سب چیزوں میں یہ ہوگا کہ آپ کمپٹیشن سے, اللہ نے کمپٹیشن بنایا نہیں ہے نا. میں اکثر یہ شاید آپ کے ساتھ بھی پہلے, اللہ نے جب انسان کو بنایا نا تو ساتھ ایک گٹھڑی نصیبوں کی اس کے ساتھ دے دی. اب یقین کریں نہ اس گٹھڑی میں سے کوئی نکال سکتا ہے نہ اس میں کوئی ڈال سکتا ہے. بے شک. اچھا پھر مجھے سمجھ نہیں آتی کہ دوڑ کس چیز کی ہے جب میرے پاس ہے ہی, اللہ نے بنایا, جو مرضی میں روؤں پیٹوں, میرے لیے بنایا ہے اور میرے لیے ضروری بھی وہی تھا. یہ سمجھ نہیں آتی. اچھا عمرے کی دعا میں نے ایک دعا تھی اور اکثر بڑا حیران ہو گیا پڑھ کے, حالانکہ آپ بڑے دانشوری سنتے بھی ہیں لیکن وہ قرآن, تو اس میں دعا یہ تھی کہ یا اللہ جو میرے حق میں بہتر ہے وہ فرما دیں, اور اس سے اگلا جملہ اس سے زیادہ خوبصورت ہے, اور مجھے اس کا شعور دے دیں. اچھا ہمیں شعور ہی نہیں ہے کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے, لیکن ہم چونکہ دوسروں کو دیکھتے ہیں جہاں کمپٹیشن اللہ نے بنایا نہیں ہم نے بنا لیا. اب اس کو آپ دیکھیں گے تو آپ جب اس راستے سے ڈائیورٹ ہوں گے پھر آپ کچے راستے پہ جب چڑھیں گے تو مشکلیں آئیں گی. بالکل ٹھیک ہے. تو ہمارا پوائنٹ یہ ہے کہ ہم فوکس کریں, پہلے سب سے پہلے شکر کریں. شکر کیا ہے؟ یہ بھی رسپیکٹ ہے کس کی؟ اللہ کی. یہ اللہ تو نے مجھے سانس دی. وہ ایک سادھو تھے نا, وہ ان کے پاس ایک بندہ نے کہا جی زندگی میرے بینک بیلنس برباد ہو گیا, کاروبار تباہ ہو گیا, میں زمین پہ آ گیا, میں مرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے تم کوئی مسئلہ نہیں, ادھر بیٹھو, اور میں نا جب تک نہ کہوں تم نے اپنا ناک اور منہ ایسے نا ہاتھ رکھنا چھوڑنا نہیں. اچھا اس نے تھوڑی دیر رکھا اور تھوڑی دیر کے بعد اس کا منہ سڑکنا شروع ہو گیا. ایک خاص ٹائم پہ جب محسوس ہوا سادھو کو کہ نہیں اب یہ فارغ ہو جائے گا, میں نے کہا جی اب چھوڑ دو. وہ بندہ کہتا ہے جب پہلی سانس میں نے لی نا مجھے احساس ہوا یہ تو بہت خوبصورت چیز ہے, میں زندہ رہنا چاہتا ہوں. ہم کتنی سانسیں لیتے اور چھوڑ دیتے ہیں اور شکر ادا نہیں, اور ادراک نہیں ہے. اور خدا نہ خواستہ آپ کی انگلی زخمی ہو جائے نا, آپ کو احساس ہوتا ہے کہ یہ زخمی نہیں تھی تو کتنی اچھی بات تھی. آپ سوچیں کہ یہ اللہ نے جو ہمیں بنایا ہے اس میں دل, اس میں مکمل پورے آرگنز لگائے, ایک بھی چیز نہ ہو تو ہم نامکمل ہیں. ایک چیز نہ ہونا تو دور کی, ایک چیز کو کوئی مسئلہ ہو جائے
تب بھی آپ کو احساس ہوتا ہے. تو کیوں نہ وہ احساس ہمیں آج ہو جائے, کیوں نہ ہم آج شکر کریں, یا اللہ تم ہم چلتے پھرتے آئے ہیں, سانسیں لے رہے ہیں, ہنستے کھیلتے ہیں, اتنے خوبصورت ماحول میں بیٹھے ہیں, تو ہم اس کا شکر ادا کریں اور اپنی بیسٹ ایفرٹ کریں. ان 2 چیزوں کے علاوہ کچھ نہیں کرنا ہم نے. ہمارا مسئلہ ان 2 چیزوں کے علاوہ ہم سب کرنا چاہتے ہیں. بالکل صحیح. آپ خود سوچ لیں. بڑی بنیادی سی بات ہے سر. اسی طرح اگر ہم سوچنا شروع کر دیں, شکر کی بات بھی سر نے کی, اور جس طرح رشتوں میں احترام کی بات کی, یہ بڑا اہم ہے کہ ہم اس کا ادراک کریں کہ یہ ہمیں کرنا ہے. ایک تو یہ کہ شکر نہ صرف اللہ تعالیٰ کا, بلکہ جو ہمارے آس پاس رشتے ہیں ان کا بھی شکر ادا کرنا ہے. اور اسی طرح رسپیکٹ کا ایلیمنٹ قائم ہوگا, اسی طرح پیار محبت بڑھے گی, پھر ہم انسینسٹیو نہیں ہوں گے, پھر کسی کا دل نہیں دکھائیں گے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے سر. ایک بریک کی طرف پڑھنے ناظرین واپس آتے ہیں, ساتھ رہیے. ہر کوئی جانتا ہے کہ جب عثمانیوں کے سر سے قرض کا بوجھ اتر جائے گا تو وہ تعلیم, صحت اور تجارت میں آگے بڑھ جائیں گے انشاءاللہ. ہم محل اور بادشاہ حضرات کے درمیان فاصلہ پیدا کریں گے. اگر ہمیں اپنا دفاع کرنا ہے تو بہت ہوشیار رہنا ہوگا پاشا. غدار کل کی صبح نہیں دیکھ پائے گا. میں ہر اس شخص سے ہاتھ ملاؤں گا جو عبدالحمید کے خلاف ہو. میرے مخالف کام کرنے والے زندہ نہیں رہتے. کیا یہ انسان اپنے ہوش کو بیٹھا ہے شبناز؟ اگر ویمبری صاحب کی جستجو بھی ہمارے راز تلاش کرنا ہے تو ضرور کوئی شخص ہے جو انہیں مجبور کر رہا ہے. اگر تم نے یہ کام نہیں کیا تو عبدالحمید سے پہلے میں تمہیں مار دوں گا. آج رات ہر چیز واضح ہو جائے گی پاشا. اصل چہرہ ہم بے نقاب کرنے جا رہے ہیں. غدار. پاکستان کی ضرورت تھی کہ انٹرنیشنل کمیونٹی سامنے آئے, اور جو یہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے یہ مصیبت پاکستان پہ آئی تھی, تو اس کے لیے ہم انٹرنیشنل کمیونٹی کا, اور خاص طور پر جو UN کے سیکرٹری جنرل ہیں, انہوں نے پاکستان کا وزٹ کیا, اور وہ خود جگہ جگہ پہ گئے اور جا کے انہوں نے دیکھا کہ سیلاب نے کتنی تباہ کاریاں مچائی ہیں پاکستان میں. اس کے بعد انہوں نے انٹرنیشنل کمیونٹی کو راغب کیا کہ اس کے لیے ایک انٹرنیشنل ڈونرز کانفرنس ہونی چاہیے, جو کہ جنیوا میں ہوئی. ہمیں توقع ہے کہ جو موجودہ پاکستان کی حکومت ہے کہ یہ جو فنڈز پاکستان کے لیے انٹرنیشنل کمیونٹی نے پلج کیے ہیں, یہ ان کو صحیح جگہ پہ پراپر طریقے سے یوٹیلائز کرے گی, اور جو ہمارے لوگ ہیں وہ اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں گے جو افیکٹڈ ہیں. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. علامہ اقبال کی اس خصوصی سیگمنٹ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. علامہ اقبال شاعر مشرق, حکیم الامت, مفکر پاکستان, تصور پاکستان جس نے دیا. آج ہم ان کی جب بات کرتے ہیں, ان کے افکار کا ذکر کرتے ہیں, کیسے نوجوان نسل ان سے سیکھ سکتی ہے, کیسے ان کے کلام سے, فکر سے, سوچ سے, فلسفی سے ہم استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. ہمارا خصوصی سیگمنٹ انہی کی مناسبت سے ہوتا ہے, انہی تعلیمات کی مناسبت سے ہم گفتگو کرتے ہیں. آج پروگرام میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں ذوالفقار احمد چیمہ صاحب, سابق آئی جی ہیں, چیئرمین علامہ اقبال کاؤنسل ہیں. السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ ٹو دی شو سر. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ویری گڈ ٹو ہیو یو سر. ویسے تو اقبال کے افکار پہ گفتگو رہتی ہے, لیکن آج آغاز کر لیتے ہیں اس بات سے کہ اقبال کے افکار کے جو نمایاں پہلو ہیں وہ کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, انٹرنیشنل کوئی بھی فورم ہو, کانفرنس ہو, تو دنیا کے مسلم ورلڈ کے چوٹی کے انٹلیکچوئلز ہوں, فلاسفرز ہوں, وہ ہمیں ضرور تانا دیتے ہیں پاکستانیوں کو کہ بھائی آپ کوئی بڑی احسان فراموش قوم ہے کہ آپ نے اقبال جیسے عظیم محسن کو بھلا دیا ہے, اور حتیٰ کہ اپنے نصاب سے نکال دیا ہے. بالکل. اور ہم بھی جانتے ہیں وہ بھی
بتاتے ہیں کہ دیکھیں علامہ اقبال صرف پاکستان نہیں دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے قدرت کا ایک عظیم عطیہ اور تحفہ تھا. بے شک مسلم ورلڈ نے دیکھیں بہت بڑے بڑے شاعر اور فلاسفر اور دانشور پیدا کیے ہیں، لیکن مسلمانوں اور اسلام کا مقدمہ دنیا کے سامنے علامہ اقبال نے جس مؤثر اور جس پرشکو انداز میں اور جس شان سے پیش کیا کوئی اور نہیں کر سکا. بلا شبہ. اور یہ تو ہم سب جانتے ہیں آپ کے ویورز کے لیے کہ he was educated from the best seats of learning. کیمبرج یونیورسٹی آف انگلینڈ، میونخ یونیورسٹی آف جرمنی، اور انہیں قدیم کلاسیکل علوم اور فلسفیز پر بھی پوری دسترس تھی، اور انہیں جدید ماڈرن لٹریچر، اقتصادیات اور انٹرنیشنل پولیٹکس پر بھی ان کی مکمل گرپ تھی. اور یہی وجہ ہے کہ بہت پڑھے لکھے تھے، قدرت نے انہیں دماغ بھی بہت دیا، جینیس تھے. اور اس پر سب کا اتفاق ہے کہ اسلام کی پچھلی 700-800 سالہ تاریخ کے سب سے بڑے شاعر اور مفکر ڈاکٹر علامہ اقبال. کوئی شک نہیں. دنیا کے کسی اور شاعر نے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، کہ اتنے ملکوں میں اتنے انسانوں کو انسپائر نہیں کیا جتنا علامہ اقبال نے کیا. ایران میں انہیں، اب ایران وہ کبھی نہیں گئے، مگر ایران میں انہیں he is acknowledged as their national poet. سینٹرل ایشین سٹیٹس، اچھا ایران کے جو سپریم لیڈر ہیں سید علی خامنائی ویری پراؤڈلی کالز ہمسیلف مرید اقبال، کہ میں تو مرید اقبال ہوں. سینٹرل ایشین سٹیٹس کے لوگ جب رشین آکوپیشن کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے تو چوکوں اور چوراہوں پہ 10-10 لاکھ کا مجمع ہوتا تھا. انہیں گرمانے کے لیے، انہیں آزادی کے جذبوں سے سرشار کرنے کے لیے کسی تاجک یا ازبک یا ایرانی یا ترک شاعر نہیں، علامہ اقبال کی شاعری اور نظمیں سنائی جاتی تھیں. میں مارے حرم باز و تعمیر جہاں خیز، از خواب گراں خیز گراں خیز گراں خیز. او حرم بنانے والو، اب خواب گراں سے، گہری نیند سے اٹھ کھڑے ہو ایک نئی دنیا تعمیر کرنے کے لیے. دیکھیں آپ نے پوچھا ہے علامہ اقبال کے فکر کے بڑے پہلو، اگر میں ان پہلوؤں کی طرف بھی میں آ رہا ہوں. ایک فکرے میں میں بات کروں تو انہوں نے ہمیں دیکھیں ایک عزت اور غیرت اور آزادی اور خودداری اور خود انحصاری کی راہ دکھائی تھی. بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم نے وہ بلا دی، اور ہم نے میں پھر کہوں گا کہ احساس کمتری اور ڈیپینڈنس اور محتاجی اور غلامی کی راہ اپنا لی ہے. یہ جو بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے. اچھا ان کی فکر کے جو میں سمجھتا ہوں کہ پوری شاعری کو اگر ایک فکرے میں سمیٹا جائے تو وہ یہ ہے کہ وہ پوری شاعری اور ان کی فکر جو ہے وہ زوال سے کمال تک پہنچنے کا ایک نسخہ کیمیا ہے. کیا بات ہے. اچھا، اور انہوں نے مسلمانوں کو دیکھیں ایک سب سے پہلے زور دیا کہ آپ کا یقین اور ایمان ان یور کاز ان یور آئیڈیالوجی وہ بڑا اسٹرانگ ہونا چاہیے، غیر متزلزل ہونا چاہیے. یقین محکم عمل پہم محبت فاتح عالم. اچھا انہوں نے کہا کہ اگر آپ کا ایمان ویورنگ ہوگا، متزلزل ہوگا، تو آپ منزل تک نہیں پہنچ سکتے، مگر اگر آپ کا ایمان غیر متزلزل ہوگا، ان ویورنگ ہوگا، تو یہ آپ کو معجزے دکھا دے گا، یہ آپ میں جبریل کی سی قوت پیدا کر دے گا. کیا کہا اقبال نے کہ جب اس انگارہ خاکی میں ہوتا ہے یقین پیدا تو کر لیتا ہے یہ بالوں پرے روح الامین پیدا. اس میں روح الامین جبریل کی سی طاقت پیدا ہو جاتی. پھر علامہ اقبال کی فکر کا بڑا نمایاں پہلو تھا محنت، جد و جہد. محنت پہم، مسلسل جد و جہد. کیا کہا اقبال نے؟ بے محنت پہم کوئی جوہر نہیں کھلتا، روشن شرر تیشہ سے ہے خانہ فرہاد. دیکھیں خانہ فرہاد کا تیشہ جد و جہد کی علامت سمجھا جاتا ہے نا، کہ اس نے ایک مشن لیا تھا کہ میں پہاڑوں سے نہر نکالوں گا. تو اقبال کہہ رہے ہیں کہ جب اس کا تیشہ جب وہ ٹکراتا ہے، جو سٹرائک کرتا ہے پتھر پہ، تو ایک شعلہ اور شرر نکلتا ہے. وہ اس کے گھر کو روشنی بھی فراہم کرتا ہے، خوشحالی بھی لاتا ہے، ترقی بھی لاتا ہے. یعنی آپ جد و جہد کریں گے تو آپ کو خوشحالی ملے گی. ترقی کا ایک ہی راستہ ہے اور وہ جد و جہد کا راستہ ہے.
اقبال نے ایک بہت اعلیٰ کیا خوبصورت شعر ہے، انہوں نے یہاں تک کہا کہ جد و جہد کرتے رہو اینڈ ڈونٹ وری اباؤٹ لیک آف ریسورسز. کیا کہا اقبال نے؟ اگر یک قطرہ خونداری، اگر مشت پریداری، بیامن باتو آموزم طریقے شاہ بازی را، کہ اگر تمہارے جسم میں خون کا صرف ایک قطرہ بچا ہے اور تمہارے پاس صرف مٹھی بھر پر ہیں تو میرے پاس آؤ، میں تمہیں شاہین کی طرح اڑنے کا طریقہ بتاؤں گا. جی تو یہ اقبال کا اتنا پاورفل میسج. پھر اقبال نے بہت زور دیا کہ اگر آپ پرفیکشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور اقبال کا یہی تھا کہ بھائی یو شوڈ بی پرفیکٹ ان یور فیلڈ، جس فیلڈ میں، تو اس کے لیے جد و جہد خون جگر جلانا پڑے گا. رنگ ہو یا خشت و سنگ، چنگ ہو یا حرف و صوت، معجزۂ فن کی ہے خون جگر سے نمود. اور نقش ہیں سب نا تمام خون جگر کے بغیر، نغمہ ہے سودائے خام خون جگر کے بغیر. کہ یعنی موسیقی ہو یا پینٹری ہو یا شاعری ہو، کوئی بھی فیلڈ ہو، اگر آپ نے اس میں ایکسلنس اچیو کرنی ہے تو آپ کو خون جگر جلانا ہوگا. پھر اقبال کا بہت نمایاں فکر کا نمایاں پہلو ہے کہ کردار، کہ وہی جواں ہے قبیلے کی آنکھ کا تارا، شباب جس کا ہے بے داغ ضرب ہے کاری. یعنی وہی آپ کا ہیرو ہے، ہیرو ہونا چاہیے، اور وہی قیادت کے اہل ہے جس کے دامن پر کوئی داغ نہیں ہے، نہ مالی کرپشن کا نہ اخلاقی کرپشن کا، کردار کا. کردار. اقبال اپنے زمانے کا جو بڑا اہم ایک فیلڈ تھا مذہب، اس میں دو قسم کے لیڈر اس وقت ہوتے تھے، آج بھی ہیں، مولوی اور صوفی. تو اقبال دونوں کے مشکوک کردار سے بدظن تھے، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ کم پڑھا لکھا مولوی جو ہے وہ مس انٹرپریٹ کرتا ہے مذہب کو، اور صوفی جو ہے وہ جد و جہد کے خلاف ہے. اس لیے اقبال نے کہا کہ صوفی کی طریقت میں فقط مستی یہ احوال، احوال کا حال احوال، ہاتھ میں تسبیح حال احوال ڈالتا ہے. صوفی کی طریقت میں فقط مستی احوال، ملا کی شریعت میں فقط مستی گفتار، صرف تقریریں. وہ مرد مجاہد نظر آتا نہیں مجھ کو، ہو جس کے رگو پے میں فقط مستی کردار. یعنی ہی از لوکنگ فار اے مین آف کریکٹر، کردار. اور پھر بال جبریل میں، ان کی کتاب جو بال جبریل ہے، اس میں ایک مکالمہ ہے اقبال کا اور ان کے روحانی مرشد مولانا روم کا. اقبال سوال پوچھتے ہیں اور مولانا جواب دیتے ہیں. تو اقبال پوچھتے ہیں علم و حکمت کا ملے کیوں کر سراغ، کس طرح ہاتھ آئے سوز و درد و داغ. تو اس کا جواب دار اقبال خود اس کا جواب آتا ہے کہ علم و حکمت زائد از نان حلال، عشق و رقت عائد از نان حلال. کہ یہ جو ویدر اٹ از نالج اور وزڈم یا پیشن، یہ سارا کچھ رزق حلال سے مل سکتا ہے، اور اسی سے اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. رزق حلال یعنی لافل ارننگ، ایمانداری، آنیسٹی جو بہت ضروری ہے ہر فیلڈ میں، انٹیگریٹی اور کریکٹر. تو اس پہ علامہ اقبال نے بہت زور دیا. دیکھیں اس زمانے میں بہت بڑے بڑے اسکالر تھے آف انٹرنیشنل اسٹیچر، آج سے 100 سال پہلے، اور بڑے بڑے فائری اسپیکر تھے پورے ہندوستان میں، مسلمانوں میں بھی. مگر قیادت کے لیے علامہ اقبال نے ان میں سے کسی کا انتخاب نہیں کیا. علامہ اقبال کی بصیرت افروز نگاہیں کہاں جا کے ٹھہری؟ 7 سمندر پار. اور انہوں نے کس کا انتخاب کیا؟ محمد علی جناح کا. ٹھیک ہے. اچھا، اور انہیں جناح صاحب کو علامہ اقبال نے کہا کہ آپ واپس آئیں لندن سے، آپ قیادت کریں. کئی مسلمان آتے تھے علامہ اقبال کے پاس کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے کہتے ہیں کہ جناح صاحب ہی صحیح سب سے بہتر ہیں بطور لیڈر، تو وہ تو اردو بھی صحیح نہیں بول سکتے، از اے ویسٹرنائز پرسن. تو علامہ اقبال کیا جواب دیتے تھے؟ کہتے تھے کہ پورے ہندوستان میں وہ واحد لیڈر ہیں who is incorruptible and unpurchasable، انہیں دنیا کی کوئی طاقت خرید نہیں سکتی. سو لیڈر کس طرح کا ہونا چاہیے؟ جناح جیسا. ہاں، جس سے
جس کا کردار پہ کوئی داغ نہ ہو، جسے دنیا کی کوئی طاقت خرید نہ سکے. چل ایک چھوٹی سی بریک کی طرف ناظرین بڑھتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے. جی. ویلکم بیک آفٹر دا بریک ناظرین، اور ذوالفقار چیمہ صاحب ساتھ موجود ہیں. ہم بات کریں اقبال کے افکار سے متعلق، اور جس طرح انہوں نے شعر پڑھے، میں ضرور جاننا بھی چاہتا تھا ان سے کہ اتنے زیادہ شعر یاد کیسے کیے، دیٹ ٹو ان فارسی بڑا مشکل ہوتا ہے. ساتھ ساتھ سر، چونکہ آپ نے جس طرح ایکسپلین کیا کہ کردار پہ بڑا فوکس ان کا، لیڈر کیسا ہونا چاہیے اس پہ ان کا خاصا کام. اس دور میں نوجوان کسی بھی فیلڈ کے اگر لیڈر کی ہم بات کریں، وہ ان کے ظاہر تعلیمات سے بن سکتے ہیں. ترویج کیسے ہو، کنیکٹ کیسے کریں اقبال اور نوجوان؟ اسی کی طرف آ رہا ہوں. وہ جو ہم کردار کی بات کر رہے تھے، کریکٹر کی، کیونکہ علامہ اقبال سمجھتے تھے، اور جس کو تاریخ نے صحیح ثابت کیا ہے کہ کوئی ایسا شخص جس کے دامن پر یا مالی یا اخلاقی کرپشن کے داغ ہوں، وہ کوئی بڑا کارنامہ انجام نہیں دے سکتا، اور ایسا شخص کسی قوم کی تقدیر نہیں بدل سکتا. یہ بھی ایک اٹل اصول ہے. ٹھیک ہے، اگر ہم سمجھیں کہ جی فلاں شخص ہمارا لیڈر ہونا چاہیے، وہ تقدیر بدلے گا، تو پھر ہمیں پوری محنت کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ ایسا شخص منتخب کریں، ایسا شخص ڈھونڈیں. جس طرح اقبال نے جناح صاحب کو قائل کیا واپس آئیں، جس کے دامن پہ کوئی داغ نہ ہو، نہ مالی کرپشن کا نہ اخلاقی کرپشن. اچھا، پھر دیکھیں علامہ اقبال کو اس پر بڑا دکھ ہوتا تھا جب وہ دیکھتے تھے کہ مسلمانوں نے علم اور تحقیق یعنی نالج اینڈ ریسرچ سے اپنا رشتہ توڑ لیا. وہ سمجھتے تھے کہ جب تک نالج اینڈ ریسرچ مسلمانوں کی ٹاپ پریورٹی رہا، یہ دنیا کی سپر پاور رہے. بالکل، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ مسلمانوں کی میراث تھا، علم حاصل کرنا، تحقیق کرنا. بالکل، ہم اس کی حفاظت نہ کر سکے. اور then the Europeans took away from us. وہ لے اڑے. کیا کہا اقبال نے؟ لے گئے تسلیس کے فرزند میراث خلیل، خشت بنیاد کلیسا بن گئی خاک حجاز. علامہ اقبال کا یہ خواب تھا اور ایک خواہش تھی کہ مسلمان نوجوان اپنا زیادہ وقت لیبارٹریز میں گزاریں اور ریسرچ کریں، وہاں سے ایسی قوت حاصل کریں جس کی بنا پر یہ ستاروں پہ کمندیں ڈالیں، یہ چاند اور یہ سورج سب ان کے مطیع فرما بردار بنے. مگر انفارچونیٹلی ایسا نہ ہو سکا. ہم نے کتابیں پھینک دیں، کتاب سے علم سے رشتہ توڑ لیا، اور لیبارٹریز کو، ریسرچ لیبارٹریز کو تالے لگا دیے. تو پھر اقبال بڑے افسوس اور دل گرفتگی میں پوچھتے تھے کہ کس طرح ہوا کند تیرا نشتر تحقیق. یعنی یہ آپ کا ڈیگر آف ریسرچ جو ہے یہ بلنٹ ہو گیا. کیوں؟ کس طرح ہوا؟ کیوں اس طرح ہوا؟ کس طرح ہوا کند تیرا نشتر تحقیق؟ ہوتے نہیں کیوں تجھ سے ستاروں کے جگر چاک، اور یہ مہر و ماہ و انجم نہیں محکوم تیرے کیوں، کیوں تیری نگاہوں سے لرزتے نہیں افلاک. ان کا تو یہ خواہش تھی. پھر یہ تھا ایک اور بہت بڑا کارنامہ، دیکھیں علامہ اقبال کا یہ ہے جو سب مانتے ہیں اور ہمارے ریلیجس لیڈرز بھی تسلیم کرتے ہیں، کہ جب انگریز یہاں آئے تو وہ یہاں فاتح بھی تھے، انہوں نے ہندوستان کو فتح کیا. جب بھی کوئی فاتح آتا ہے تو وہ پھر اپنا کلچر، اپنی تہذیب لے کر آتا ہے، اور انگریزوں کی اپنی تہذیب تھی، اسے ساتھ لے کر آئے تھے، اور وہ لوکل تہذیب کو بالکل ہڑپ کر رہی تھی، قسم کا اس نے ریپلیس کر دیا تھا. اور مغربی تہذیب کا سیلاب اتنا شدید تھا کہ وہ ہر چیز کو بہا کر لے جا رہا تھا، حتیٰ کہ عقیدوں کو بھی، فیتھ کو بھی. اور اس وقت اس سیلاب کے سامنے بند باندھنے کے لیے جو ہے سب سے مؤثر آواز علامہ اقبال کی تھی. انہوں نے اس کو انٹلیکچولی چیلنج کیا، اینڈ ہی ایکسپوز دی بلیک اسپاٹس آف ویسٹرن سویلائزیشن، اور مسلمانوں کو بھی اور ہندوستانیوں کو بھی حوصلہ دیا کہ بھائی آپ حوصلہ کریں، اس سے مروب ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ڈونٹ بی میسمرائزڈ، ڈونٹ بی انیمرڈ. میں اس تہذیب کو جانتا ہوں کیونکہ وہ اس کے مرکز میں رہ کے آئے تھے. تو انہوں نے کہا کہ دیکھو اس کی چکا چوند بہت ہے، چمک دمک، اٹ از ڈیزلنگ، مگر اس کی چمک دمک جو ہے
ये आर्टिफिशियल या नकली जेवरात वाली चमक है, नजर को खीरा करती है चमक तहजीब मगरब की, ये सन्नाई मगर झूठे निगों की रजाकारी है। चेहरा रोशन अंदरों चंगेज से तारीख तर, इनके चेहरे मत देखो, चेहरे तो बड़े सफ़ेद हैं, गोरे हैं, मगर इनके अंदर जो है वो साजिशें हैं, एक्सपेंशनिज्म के डिज़ाइंस हैं, कलोनियलिज्म के इनके इरादे हैं, आपके ख़िलाफ़ नफ़रत है, कारत है। और हर शख्स उनसे उस तहजीब से मरूब हो रहा था, मगर इकबाल कैसे मरूब होते? वो इकबाल नहीं हुए, उसकी वजह भी अल्लामा इकबाल ने बताई। क्या वजह थी? अल्लामा इकबाल ने कहा कि खीरा ना कर सका मुझे जलवाए दानिश फरंग, मुझे इसकी हिकमत और दानिश के जो जलवे हैं चकाचौंध, मुझे मरूब हरगिज़ नहीं कर सका। हाँ, खीरा ना कर सका मुझे जलवाए दानिश फरंग, कि सुरमा है मेरी आंख का खाके मदीना और नजफ। My sources of inspiration are those personalities who are and who would remain the role models for the entire humanity for all times to come. मैं उनसे गाइडेंस लेता हूँ, उनसे रहनुमाई लेता हूँ, उनसे इंस्पिरेशन लेता हूँ। मुझे ये तहजीब क्या मुतासर करेगी? देखें, आज जो है लोग बड़े एकदम मुतासर हो जाते हैं कि जनाब फ़लाँ जो है उसने ये चीज़ ईजाद की, फ़लाँ मुल्क ने ये चीज़ ईजाद की। वो भाई ठीक है, साइंस और टेक्नोलॉजी इज़ ओके, उसकी अपनी अहमियत है, वो उससे हमें चीज़ें सीखनी चाहिए बिल्कुल, मगर उसकी जो गलत चीज़ें हैं, जो उसकी नुकसानदेह चीज़ें हैं, वो हरगिज़ नहीं लेनी चाहिए। इकबाल का यही था कि आप उनसे ये लें, साइंस भी सीखें, टेक्नोलॉजी भी सीखें, मगर ज़िंदगी गुजारने का जो तरीका है, नज़रिया हयात जो है, वो वही सबसे बेहतरीन है जो अल्लाह ताला ने अपने पैगंबरों के ज़रिए भेजा है। बेशक। और देखें, आज कोई बात करता है तो एकदम शुरू हो जाते हैं, नहीं जी नहीं, ये तो रियासती उमूर से मज़हब का क्या ताल्लुक़। देखें, अल्लामा इकबाल को पूरी दुनिया का उन्होंने स्टडी किया था, लीडरों के हालात ज़िंदगी भी देखे थे, और सारी हिकमत के बाद फिर वो इस नतीजे तक पहुँचे। उन्होंने क्या कहा कि जलाल पातशाही हो या जमहूरी तमाशा हो, जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेज़ी। अगर आप दीन को, मज़हब या दीन क्या है, दिस इज डिवाइन गाइडेंस, अल्लाह और रसूल की तरीक़ेकार उसमें है, की गाइडेंस है, गाइडेंस है। अगर आप गाइडेंस को निकाल देंगे तो पीछे क्या रह जाएगा? चंगेज़ी रह जाएगी। बिल्कुल, अब हमारे सामने है, देखें, जहाँ डिवाइन गाइडेंस नहीं है, वो लोग जब कहीं उन्होंने को मुल्क फतह किया तो वहाँ क्या हुआ? वहाँ जेनोसाइड हुई, बिल्कुल, वहाँ मास किलिंग्स हुई, वहाँ ख़वातीन की इज़्ज़तें पामाल हुई, गैंग रेप्स हुए। मगर इस्लामी फ़ौजें जहाँ गईं, आपने तारीख़ पढ़ी है, उनको चाहे उनके अपने कितने बंदे शहीद हुए, लेकिन जब उन्होंने फतह किए तो उनके पास चूँकि डिवाइन गाइडेंस थी, अल्लाह के अहकामात थे जो उनको रोकते थे, जो उनको डिसिप्लिन करते थे, लिहाजा वहाँ फसल भी तबाह ना हो, बिल्कुल, यही बच्चों पर भी हाथ ना उठाया गया, खवातीन की पूरी इज्जत की गई। तो अगर डिवाइन गाइडेंस को आप हटा देंगे तो फिर खूनरेज़ी होगी, खोपड़ियों के मीनार बनेंगे, जेनोसाइड होगी, नस्ल कुशी होगी। तो इकबाल का यही पैगाम है जो आज भी तरोताज़ा है, बस उसे समझने की ज़रूरत है सर। अच्छा, और उसको समझने की ज़रूरत है, निसाब में दोबारा डालने की ज़रूरत है। बिल्कुल ठीक। मीडिया ये के मैं समझता हूँ कि ये रोल उनका बड़ा गलत है कि इकबाल जैसे मोहसिन के लिए उनके पास इतना टाइम नहीं है कि प्राइम टाइम में प्रॉपर प्रोग्राम होने चाहिए। बिल्कुल, ये दुनिया का तारीख़ का अटल असूल है जो अपने मोहसिनों को फरामोश कर दें, उनको पूरी इज्जत ना दें, तारीख उन्हें डस्टबिन में फेंक देती है। बेशक, और यही वजह है सर कि हमारी कोशिश पीटीवी की कि हम इस पर बात करने की कोशिश करते हैं डेली बेसिस पे। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे, बड़ा अच्छा लगा आपसे बात करके। थैंक यू। जुल्फ़िकार चीमा साहब साथ मौजूद। एक छोटी सी ब्रेक की तरफ फर्दर नाज़रीन वापस आते हैं, साथ रहिए।
जज्बा, नई है उमंग। खबर के साथ उस पर हो इजहार ख्याल। देखनी होगी दरामद से बरामद तक की सूरत हाल। कौन सी करेंसी है अप, कौन सी डाउन? मौशी खुदनिसारी कैसे हासिल की जाए? रखते हैं नजर रियल एस्टेट से लेकर कमोडिटीज के उतार चढ़ाव तक। बिजनेस की होगी बात माहिरीन के साथ। वेलकम बैक। आफ्टर द ब्रेक लगाते हैं ज़रा म्यूज़िक का तड़का। शो के एंड में मौजूद है हमारे साथ निकमतीन रसूल और मुख्तलिफ ज़बानों में गाते हैं। एक्टिंग का भी शौक है, यूट्यूब पे भी उनकी वीडियोस हम देखते रहते हैं, तो आज सोचा ज़रा उनसे कुछ सुनते भी हैं और जानते हैं कि इसको एज अ करियर लेकर क्यों नहीं चला, ज़्यादा फिटनेस पर फोकस ही क्यों है। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। अस्सलाम वालेकुम। फिटनेस पे ज़्यादा तवज्जो क्यों और इसको इतना साइड पे क्यों रखा? सर आई वुड से दैट दोनों साथ साथ ही साथ लेके साथ चलता हूँ वैसे तो जनरली स्पीकिंग। ओके। बट फिटनेस में मेरी दिलचस्पी जिस तरह के म्यूज़िक में थी बचपन से ही, उस तरह से वो ज़्यादा आई वुड से कि मेरी ज़िंदगी में ना एक कांस्टेंट कॉन्फ्लिक्ट रहता है दोनों चीज़ों के बीच में। अच्छा। क्योंकि ये दोनों इंडस्ट्रीज़ ऐसी है ना कि देयर इज़ नॉट अ लॉट दैट्स नोन अबाउट देम इन द सेंस दैट दे आर वेरी इमर्जिंग, दे आर वेरी न्यू, और उसमें कॉन्स्टेंटली यू फाइंड new developments in them, and there's young people and lots of creative people who are very innovative and stuff, and they're pursuing it as a passion most of the time. So what I realized is as far as pursuing a passion goes, although music mera first passion hai, lekin fitness mein I was able to actually you could say be more professional. बिल्कुल ठीक I got certified as a coach, बिल्कुल right? ठीक है। वो मैंने फॉरेन सर्टिफिकेशन वगैरह की। म्यूजिक की अगर सर्टिफिकेशन होती मैं वो भी कर लेता। लेकिन क्योंकि म्यूजिक आपकी पहली मोहब्बत थी, तो हम चाहते हैं कि इस पहली मोहब्बत से आप आगे बढ़ाएं प्रोग्राम को। चलिए ठीक है। अच्छा सा गाना सुनाएं। अब वैसे तो आप मुख्तलिफ ज़बानों में गाते हैं, उर्दू से स्टार्ट करते हैं। हाँ। मैं I'll try to sing something that's English and then kind of lead. चलें ऐसे कर लें, आपकी मर्जी है जी। ठीक है, चलें चलें। Thank you. अच्छा थोड़ा प्रेशर हो गया मुझे। अच्छा, इसके लिए माहौल भी बनाना होता है थोड़ा सा? Not really. I think आज तो वैसे भी मौसम वगैरह भी अच्छा है तो गाया जा सकता है। गाया जा सकता है। Sunshine when she's gone, it's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, she's always gone too long. Anytime she goes away, anytime she goes away. Ain't no sunshine when she's gone, it's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, this house just ain't no home. Anytime she goes away, anytime she goes away.
واہ. And I know, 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 I know. Hey, I'll leave the young thing alone. There ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. Ain't no sunshine when she's gone. This house just ain't no home anytime she goes away. थोड़ा उर्दू भी करें, फरमाइश आ रही है. हाँ. गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया. संभालो मुझको ओ मेरे यारों, संभलना मुश्किल हो गया. दिल में मेरे अब तेरे तस्वीर जैसे हो दीवार पे. और यही अगर स्विच करें आपको टर्किश के लिए तो मैं क्यों आता है गुस्सा मुझे प्यार पे. मैं लुट गया मान के दिल का कहा, मैं कहीं का ना रहा. क्या करूं हो दिलरुबा, बुरा ये जादू तेरी आंखों का, ये मेरा कातिल हो गया. गुलाबी आंखें क्या बजाते हैं Very गिटार nice, यार, very जबरदस्त. nice. और मैं और ये सोच स्लो रही थी- पेस गाने लगते हैं आपको ज्यादा पसंद है. हाई नोट्स पे नहीं जाते. हाँ, हाई नोट्स. असल में वो मॉर्निंग है ना तो. अच्छा, वैसे आप हाई नोट्स वाले भी गाते हैं गाने? Yes, sort of. मतलब हाई नोट से मुराद लाइक जरा बहुत ऊंची आवाज, ऊंची खुली आवाज. वाली, वो दूर महल्ले तक जा रही हो. हाँ हाँ गा लेता हूँ. लेकिन वही है कि फिर वो थोड़े वो इमोशनल से गाने हो जाते हैं. I wanted to keep it a little bit light and ओके. अच्छा, वक्त बड़ा कम है तो टर्किश हमने नहीं सुनाएंगे आप कुछ? टर्किश गाना सुनाऊँ आपको? सुनाए ना. चलें उसी हम क्लोज कोशिश करते हैं करते शो हैं. को टर्किश गाना सुनते ताकि आप जान सकें कि ये टैलेंटेड है भाई कि अंग्रेजी, उर्दू, अब टर्किश. Alright, बड़े से बात गा रहा हूँ. आप टर्किश बोलते हैं क्या? नहीं. तो फिर लिरिक्स में गलती हमें हुई तो- कौन सी समझ आनी है? अच्छा, ठीक है. Takmasalına eline de beni artı yanımdan katlatıyor. Ağzım sakıza sisirip varsız patlatıyor. Biz böyle mi meyli babamızı da yeni gareleri aldı. Yeni adet geçmiş ki koyava astarma havadu. Seni gidi findik kirayla nidelehinden çıkara. Hayrın puskul bila yakalar asım. Seni gidi findik kirayla nidelehinden çıkara. Hayrın puskul bila yakalar asım. Takma salına elin adı beni artı yarımdan katlatıyor. Ağzım sakıza sisirip hırsız patlatıyor. Biz böyle mi meyli babamızı da yeni galeri aldık. Yeni adet geçmiş ki koyava astarma havadu. Seni gidi findik kira.